अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। सुबह पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपकी मेजबान जरिया बारिफ और मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब। आपसे मुलाकात 1 साल बाद हो रही है। आखिरी बार लास्ट ईयर मुलाकात हुई थी दिसंबर में, अब अगले साल की ये पहली मुलाकात है यानी 2022। वेलकम टू 2022। आज का ये नया दिन या नया साल का पहला शो, एक नया अज़्म है हमारा, नई एनर्जी है हमारी, नई लुक है हमारी, कहने में क्या हर्ज है। सुबह पाकिस्तान के इस नए साल के पहले प्रोग्राम में आपको कहेंगे खुश आमदीद, इस उम्मीद इस दुआ के साथ कि वो जो साल गुजर गया वो भी बड़ी अच्छी यादें आपको दे गया। जो आने वाला ये साल है बड़ी अच्छी उम्मीदों के साथ आया है, अच्छी एनर्जी के साथ आया है, नई यादें बना के ये भी गुजर चला जाएगा। लेकिन हमें कोशिशें करनी है, जो रेजोल्यूशंस हमने शेयर की थी ना, उन रेजोल्यूशंस पर अमल दरामद करना है। बिल्कुल। और ऐसे में हम ये कहेंगे कि ना सिर्फ हमने रेजोल्यूशंस पर अमल दरामद करना है, लेकिन इन रेजोल्यूशंस को प्रैक्टिकली कुछ करने से पहले हमने इस साल का वेलकम बड़े भरपूर अंदाज में किया। ये बात मैं सिर्फ अपनी और शुएब की नहीं कह रही हूँ, ये मैं बात हर उस पाकिस्तानी की कह रही हूँ कि जिसने बड़े ही एनर्जेटिक मूड में आकर इस साल नौ को खुशामदीद कहा। पाकिस्तानियों ने साल नौ की तकरीबात में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। हमने देखा इंस्टाग्राम पर, सोशल मीडिया पर, ट्विटर पर, जो डिफरेंट सोशल एप्स हैं उन पर भी, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर भी। जैसे ही रात के 12 बजे तो स्पेशली अगर हम बात करें वफाकी दारुल हुकूमत की, तो वहां पर रंग बिरंगी रोशनियों से पूरा समा बंधा हुआ। तो सिर्फ पाकिस्तान में मैं इस्लामाबाद की बात नहीं करूंगी, कराची हो, लाहौर हो, फैसलाबाद हो, पेशावर, मुल्तान, हर जगह आतिशबाजी के मुजाहरे हुए। एग्जैक्टली, हर जगह का नज़ारा बड़ा ही अलग, बड़ा ही प्यारा। और सिर्फ पाकिस्तान नहीं, पूरी दुनिया में जिस तरह से वेलकम किया गया 2022 के, कुछ जगह पर पाबंदियां भी लगाई गई ड्यू टू ओमिक्रॉन वेरिएंट, ड्यू टू कोविड-19। बट जहां जहां पर ईज थे, जहां जहां पर अलाउ किया गया, वहां पर हमने देखा कि क्या जबरदस्त आतिशबाजी का मुजाहरा हुआ, जिस तरीके से वेलकम किया गया 2022 को। और ये शायद इसलिए भी था, एक लंबे अरसे के बाद शायद इस तरह की गैदरिंग्स हमने देखी हैं, चूंकि ज़ाहिर है पोस्ट कोविड-19 में। अच्छा, इसमें आप जो कह रहे हैं ना लंबे अरसे की गैदरिंग, अगर आप भी थोड़ा सा नोट करें, आपको याद है 2020 में एंट्री हुई थी, 2021 का आगाज भी इसी तरह से हुआ था। तो अब जाके ना सिर्फ पाकिस्तान में कहूंगी, दुनिया समेत लोगों को अब जाके ये मौका मिला था कि वो दिल खोल कर जरा जश्न बनाते और साल नौ को वेलकम करते। एग्जैक्टली। तो पाकिस्तान में 2022 वेलकम कैसे, आइए आपको दिखाते हैं। लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर, कराची, ऐसे बहुत से शहर जहां पर जबरदस्त समा बंध गया और वहां पर वेलकम किया गया साल 2022 को। अब साल 2022 की बात हो ही रही है, तो ये पूरा साल खेल के मैदानों के लिए क्या खबर है वो सबसे पहले शेयर करें। एग्जैक्टली, क्योंकि शायकीन क्रिकेट पाकिस्तान में बड़ी दिलचस्पी रखते हैं कि ऐसे कौन कौन से टूर्नामेंट्स होने वाले हैं कि जहां पर वो अपने प्लेयर्स को खेलता देखेंगे। तो जनाब, आप लोगों के लिए सबसे पहले खबर है, स्पेशली हमारे क्रिकेटर्स को भी उनका जरा रन डाउन गो थ्रू हम करवा दें, उनके रोस्टर जरा हम उनको बता दें कि इस बरस आप लोगों को क्रिकेट खूब देखने को मिलेगी और हमारे क्रिकेटर्स को खूब खेलने को मिलेगी, क्योंकि पाकिस्तान की क्रिकेट टीम के लिए ये साल इंतहाई मसरूफ तरीन साल होगा। इस साल कौमी क्रिकेट टीम 4 सीरीज खेलेगी और एशिया कप में भी हिस्सा लेगी, लेकिन साथ ही साथ इसके अलावा खिलाड़ी पाकिस्तान सुपर लीग के सीजन 7 में भी पार्टिसिपेट करेंगे। जबरदस्त जो होना है फरवरी में, लेकिन यानी स्टार्टिंग फ्रॉम जनवरी टू दिसंबर जो पूरा एक रन डाउन है वो शेयर कर रहे हैं आपसे हम। कॉमिक क्रिकेटर्स पीएसएल में एक्शन में तो दिखाई देंगे, जिससे वो मसरूफ तरीन साल का इस तरह से आगाज करेंगे। ऑस्ट्रेलिया का दौरा है पाकिस्तान, पीएसएल सीजन 7 के इख्तिताम के बाद होगा। ऑस्ट्रेलियाई टीम मार्च और अप्रैल में 3 टेस्ट, 4 वनडे और 1 T20 मैच खेलेगी। कौमी टीम ऑस्ट्रेलिया से सीरीज के बाद श्रीलंका के दौरे पर चली जाएगी। जुलाई एंड अगस्त 2 टेस्ट और 3 वनडे मैचेस खेले जाएंगे। आइलैंडर्स के खिलाफ सीरीज के बाद श्रीलंका में एशिया कप होगा, जो सितंबर में T20 फॉर्मेट में खेला जाएगा। एशिया कप के बाद इंग्लैंड का दौरा पाकिस्तान शेड्यूल है और इस दौरे में नवंबर एंड दिसंबर 3 टेस्ट शामिल होंगे।
نیوزی لینڈ کی ٹیم دسمبر اور جنوری 2023 میں 2 ٹیسٹ اور 3 ون ڈے میچز کے لیے پاکستان آئے گی. تو دسمبر 2022 میں جائے گی, پھر 2023 جنوری تک یہیں پر رہے گی. تو ایک مصروف ترین سال ہوگا کرکٹ کے لیے, اور میری دعا ہے کہ جو شیڈیول ہم نے شیئر کیا ایز اٹ از ہم فالو بھی کریں, کیونکہ ظاہر ہے اس میں ہم کچھ چینجز دیکھتے ہیں. جیسے لاسٹ ایئر ڈیو ٹو کووڈ ہم نے پی ایس ایل میں چینجز دیکھے تھے, اللہ کرے اس بار کوئی چینجز نہ کرنی پڑے گا, اور جس پلان کے ساتھ ہم چل رہے ہیں اسی پلان کو ہم ایگزیکیوٹ کرتے چلے جائیں. اچھا شعیب, بہت کچھ بدلنے والا ہے. ایک مسئلہ وہیں کا وہی ہے, میرا زکام ٹھیک ہونے کا نام نہیں لے رہا. پچھلے سال بھی میں آن سکرین چھینکیں مارا کرتی تھی, اور مجھے لگ رہا ہے آپ کے زکام کو 1 سال ہو گیا. 1 سال ہو گیا ہے, اور مجھے لگتا ہے اگر ابھی ٹھیک نہ ہو تو یہ تاریخی مسئلہ بن جائے گا. آپ حکیم بدلیں, شاید مجھے دوائی بدلیں, ڈاکٹر بدلیں, روٹین بدلیں. یہ بہت ضروری ہے. میں بتاؤں یہ شاید زکام ساری زندگی ٹھیک نہیں ہو سکتا. جینز ہوتی نا آپ کی, یہ مجھے ورثے میں ملا ہے. اوکے ٹھیک ہے, تو یہ سارا مسئلہ اب کاٹن پہن لے کے جینز کی وجہ سے ہوتا ہے. نہیں, دوسری والی جینز ہے. ٹھیک ہے, اینی ویز آگے بڑھتے ہیں, اور آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ پاکستان میں تو اس طرح سے سال نو کو ویلکم کیا جا رہا ہے, اور یہ ہمارے رن ڈاؤنز ہوں گے, یہ ہمارے روسٹر ہوں گے. لیکن انٹرنیشنلی پاکستان جس طرح سے ریپرزینٹ کر رہا ہے کلچر کو, پاکستان کی ثقافت کو, تمام صوبوں کو, اس کا ذکر کرتے ہیں. یاد ہے نا دبئی لے کر گئے تھے ہم کو پچھلے سال, اب اس سال بھی بہت ساری پلاننگ ہے. دبئی ایکسپو 2020 پاکستانی پویلین میں کے پی کے یعنی کہ خیبر پختونخوا کی سیاحت کو, ثقافت کو جو ہے وہ پروموٹ کیا جا رہا ہے. بالکل ایک موقع ملا ہے, اور باقاعدہ طور پر وہاں پر جو ایگزیبیشن ہے اس کی اناگوریشن ہو چکی ہے. اور اس ایکسپو میں کے پی بورڈ آف انویسٹمنٹ, کلچر اینڈ ٹورزم اتھارٹی اور جو دیگر ڈپارٹمنٹس ہیں ان کی جانب سے ڈیفرنٹ پروجیکٹس پیش کیے جا رہے ہیں. زبردست. یعنی جنوری 2022 یہ کے پی کے نام دبئی میں تعینات پاکستان کے سفیر افضال محمود صاحب نے فیتہ کاٹا اور کے پی منتھ کا افتتاح کیا ہے. سفیر افضال محمود صاحب نے کہا کہ ایکسپو میں صرف پاکستان کے صوبوں کو الگ الگ اپنی نمائش کا موقع ملے. کسی اور پویلین میں ہم نے اس طرح کے معاملات نہیں دیکھے, کسی اور ملک نے اس طرح سے پلان نہیں کیا جیسے پاکستان نے پلان کیا. پاکستانی ٹیلنٹ کو بھرپور انداز میں پیش کیا جا رہا ہے, ہم دیکھتے آئے ہیں. پاکستانی پویلین اس میں بین الاقوامی سرمایہ کاروں کو اپنے پروجیکٹس پیش کرنے کے لیے جو راغب کرنا ہے اس کے لیے بہترین یہ موقع ہے. اور پویلین میں کے پی کے سیاحتی مقامات, ثقافت, زراعت, بزنس, صنعت, مدنیات اور دیگر شعبوں کو نمائش کے لیے پیش کیا گیا ہے, اور مزید کیا ایونیوز ہیں وہ ہمیں دکھائی جائیں گے اس منتھ. تو پاکستان پویلین یہاں پر کے پی کی جو ہینڈی کرافٹس ہیں, پشاوری چپل ہے, ٹرک آرٹ ہو, ڈاکیومنٹریز ہوں, ورچوئل ٹورز ہوں, ویب پورٹل سائٹس ہوں یا آثار قدیمہ کے ڈیجیٹل لائبریری, یہ سب کچھ اس میں شامل ہے. تو جو انویسٹرز ہیں, جو ٹورسٹ ہیں, ان کے لیے جو ویب پورٹل ہے اس پر تمام تفصیلات موجود ہیں. اور اس ایکسپو میں گندھارا تہذیب, آثار قدیمہ, تاریخی مقامات سے متعلق جو ویڈیوز ہیں ڈاکیومنٹری کی شکل میں ہم دیکھتے ہیں وہاں پر موجود ہیں, اور سیاحوں کی توجہ کا مرکز ہیں. انٹیگریٹڈ ٹورزم زونز کی فیزیبلٹی رپورٹس, سیاحتی مقامات پر مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری کے جو کانفرنسز ہیں یہ وہاں پر منعقد کی جائیں گی. تو یہ مہینہ بھی بڑا زبردست ہونے والا ہے فار پاکستانی پویلین وچ از دا ہڈن ٹرائر. اور اس بار کے پی دیکھتے ہیں کیا کچھ کرتا ہے, اور کوشش کریں گے ان دس منتھ ہم بات بھی کریں کے پی پویلین کے کسی نمائندے سے بھی کہ کیا ہونے جا رہا ہے وہاں پر, کیا کچھ ہو رہا ہے. اور شعیب بہت اچھی بات یہ ہے کہ بہت اچھی ہیپننگز انشاءاللہ اس سال جو ہیں وہ ایکسپیکٹ کی جا رہی ہیں, اور کوشش یہی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ پاکستان کو اس حساب سے کامیابی اور ترقی جو ہے وہ عطا کرے. آگے بڑھتے ہیں, اور آگے بڑھتے ہوئے آپ کو ایک اور اچھی خبر دیتے ہیں, کیونکہ نیا سال ہے نا تو اس کو ذرا اچھی خبروں سے خوش آمدید کہتے ہیں, اس امید کے ساتھ کہ ہاں ہمارے بہت سارے ایسے پلانز ہیں جنہیں ہمیں کامیاب بنانا ہے. تو اب ہم آپ کو ذرا فائنینشیل پوائنٹ آف ویو سے بھی ایک اچھی خبر دے دیں جو کہ پاکستان کے اوور آل پرسپیکٹیو میں ہے. رواں مالی سال یعنی کہ سال 2022 کی پہلی ماہی جسے ہم 6 months کہتے ہیں, اس میں جو ہمارے ایکسپورٹ ہیں وہ مقررہ ہدف سے بھی زیادہ رہی ہیں. گزشتہ مال سال کی پہلی 6 ماہی کے مقابلے میں رواں مالی سال کے پہلے 6 ماہ کے دوران برآمدات جو ہمارے ایکسپورٹس تھی ان میں 25% اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے, جو کہ انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے بھی بہت اچھی بات ہے. اور جب ہم ایکسپورٹس کی بات کرتے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم اپنی چیزیں خود بنا کر یہاں سے باہر بھیج رہے ہیں, بجائے اس کے کہ ہم باہر سے چیزیں امپورٹ کریں. اب ہمارے پاس بھی ایسے سیکٹرز میں ایسی چیزیں, ایسی پروڈکٹس موجود ہیں کہ اب ہم پاکستان میں ان کی مینوفیکچرنگ کر رہے ہیں, اور 25% جو ہے اس میں ہم نے اضافہ دیکھا اور انہیں ہم نے باہر بھیجا ہے. ایگزیکٹلی, زبردست سٹیٹس آپ نے شیئر کیے ذریعہ, اور ظاہر یہ چند اچھی خبریں جو آپ سے نے شیئر کی ہیں. اب ذرا بڑھتے ہیں آگے اور صحت انصاف کارڈ کی بات بھی کر لیتے ہیں, چونکہ ظاہر ہے یہ ایک ایسا منصوبہ پاکستان تحریک انصافی گورنمنٹ کا اسٹارٹڈ فرام
KP। अब हम बात पंजाब की कर रहे हैं। पंजाब जो कि पॉपुलेशन के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा, और यहाँ पर जो सेहत की सहूलियात हैं अगर वो इस तरह से शहरियों को दी जाएँ कि जिस तरह हम देखते हैं पहले कि अगर खुदा न खास्ता कोई ऐसा मर्ज लाहक हो गया कि प्राइवेट हॉस्पिटल में जाना पड़े और आपकी जेब इजाज़त ना दे, तो ज़ाहिर है काफ़ी दिक्कत, काफ़ी परेशानी होती थी। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात चौधरी फवाद हुसैन साहब ने ट्वीट की है और उन्होंने इसमें कहा है कि सेहत के इस इनकलाबी प्रोग्राम से लोगों की सेहत के जो अखराजात हैं अब उनके बजट का हिस्सा नहीं रहे और ये खर्च मुकम्मल तौर पर अब हुकूमत उठा रही है। सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद का कहना है कि पंजाब के हर खानदान को सेहत कार्ड फराहम किया जाएगा जिससे वो अपना और अपने बच्चों का इलाज करवा सकेगा। अच्छा, ये हमें यास्मीन राशिद साहिबा ने तो बता दिया, लेकिन मेरे ख्याल से इस पर हमें अभी मजीद तफसील के साथ बात करने की ज़रूरत है। वो इसलिए कि ये जो तोहफा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से पंजाब के शहरियों, बिलखुसूस हम KPK की बात करें या डिफरेंट प्रोविंस की बात करें, कश्मीर, आज़ाद कश्मीर की बात करें, वहाँ पर दिया जा रहा है, तो उस पर CEO ने पाकिस्तान सेहत कार्ड अली रज़ा साहब ने हमें ज्वाइन किया है। उन्हें वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग एंड हैप्पी न्यू ईयर। अली रज़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं एंड हैप्पी न्यू ईयर। सर कैसे हैं आप? अली रज़ाक साहब, आप मुझे सुन पा रहे हैं? जी, अली रज़ाक बोल रहा हूँ जी। अच्छा, प्रोड्यूसर साहब जरा गुजारिश है आपसे कि स्टूडियो का ऑडियो लेवल थोड़ा सा बढ़वा दीजिए ताकि हम मुनासिब तरीके से उनसे बात कर सकें। अली रज़ाक साहब, इंतहाई इम्पॉर्टेंट ये इशू जिसे गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने केटर किया, बहुत सारे मसाइल थे। हमने देखा है गरीब अफराद को, सफ़ेद पोश अफराद को, कि वो किसी के आगे हाथ नहीं फैलाते थे, लेकिन अपनी मुफलिसी में वो उस बीमारी का जो है वो सामना करते रहते थे। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का ये तोहफा साल 9 के आगाज पर, ये बताइए किस तरह से पंजाब के शहरी जो है उन्हें मुस्तफीद करेगा? जी, पंजाब का हर शहरी मुस्तकिल पता जिसका एज पर नादर रिकॉर्ड प्रेसिडेंट ऑफ पंजाब है, वो पंजाब के किसी निजी या सरकारी हॉस्पिटल में जाके अपना फ्री इलाज करा सकता है, सिर्फ इंडोर के लिए। जो भी दाखिले की सूरत में उसका 10 लाख तक फ्री इलाज किया जाएगा। मगर मेरा आवाम से, पंजाब के जो शहरी हैं, उनसे यही रिक्वेस्ट है कि वो नादरा के रिकॉर्ड के मुताबिक अपना जो उसका क्वाइफ होंगे उसको अपडेट करा लें, क्योंकि हमें काफ़ी, अब जैसे कि हमने 1 जनवरी से फ्री इलाज शुरू कर दिया है, मगर हमें जो कंप्लेंट्स आ रही हैं लाहौर डिवीजन से कि जी अक्सर शहरी जिनके नादरा के रिकॉर्ड के मुताबिक डाटा अपडेट नहीं किया गया, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ एक जो सरबराह है घर का, वो उसकी बेगम और बच्चे गैर शादीशुदा को मिलेगा इलाज फ्री। पर अक्सर बच्चे जो मैरिड हैं उनके अभी तक पेरेंट्स के साथ चल रहे हैं, तो उन्हें चाहिए कि अपना नादरा से जाके शनाख्ती कार्ड में वाइफ को दुरुस्त करवा लें, क्योंकि वो अपना और अपनी ज़ौजा की अज़वाजी हैसियत का इंदराज रिकॉर्ड में कराने से उन्हें कोई इशू नहीं होगा। वो जब भी हमारे लाहौर डिवीजन के बात आपने कि सर ज़ाहिर है इस पे फोकस भी बहुत किया जा रहा है कि जो डिटेल्स हैं वो अपडेट ज़रूर करवानी है, वो चाहे एक शादी शुदा होने के बाद डिटेल्स अपडेट होनी ज़रूरी हैं, एंड एट द सेम टाइम अगर औलाद हुई है तो जल्द से जल्द उसका इंदराज कराना बहुत ज़रूरी होता है। सर मुझे प्लीज़ छोटे छोटे से सवाल का जवाब दे दें। एक ये, क्या कार्ड बनना शुरू हो गए हैं? दूसरा, एक कार्ड मिलना शुरू हो गए हैं? तीसरा, कार्ड मिल कहाँ से रहे हैं, कैसे मिलेंगे? और पंजाब के शहरियों के लिए अगर वो पंजाब में नहीं रहते, यानी ID कार्ड पे पंजाब का एड्रेस है, रहते सिंध में, बलूचिस्तान में या कहीं और हैं, क्या वहां पर भी सेहत की सहूलियात से उठा सकते हैं? जी बिल्कुल ठीक है। अभी तक कार्ड तो बनने शुरू हो गए हैं जी, और उनके घरों तक कार्ड पहुंचेंगे सबको। और ये कार्ड जो हैं आपको हमारे जो हमारे पास उनके एड्रेसेस हैं, हम फेज मैनर पे कर रहे हैं। पहले हमने लाहौर डिवीजन का स्टार्ट किया है, और लाहौर डिवीजन के बाद नेक्स्ट जो होगा वो रावलपिंडी डिवीजन की बारी आएगी, फिर फैसलाबाद, मुल्तान, फेज मैनर में हर डिवीजन का मार्च तक तमाम शहरियों के CNIC कार्ड तैयार हो जाएंगे। और ये सिर्फ जो हैं, जो हमारे एम्पैनल्ड हॉस्पिटल्स हैं, उधर दिया जाएगा। अब जैसे अभी हमने स्टार्ट किया 2 दिन पहले लाहौर डिवीजन में, लाहौर डिवीजन के 133 हॉस्पिटल हैं, 32 सरकार के और प्राइवेट 101
प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं और उनका आप हमारी वेबसाइट पे उनका देख सकते हैं। वैसे हम कोशिश कर रहे हैं कि अवेयरनेस कैंपेन शुरू कर दी हमने, जरूरी है सर। ताकि जी सर अब तक यही कहा गया कि 136 अस्पताल ऐसे जिनमें प्राइवेट भी शामिल हैं और सरकारी भी शामिल हैं लाहौर डिवीजन के, ऐसा ही है? जी 32 पब्लिक गवर्नमेंट के, 101 प्राइवेट के लाहौर डिवीजन में, और लाहौर में ही सिर्फ 20 हमारे जो हैं सरकारी अस्पताल और 73 जो हैं हमारे प्राइवेट हॉस्पिटल जो कि पैनल कर दिए गए हैं। तकरीबन 24,000 से ज्यादा बेड्स लाहौर में इन अस्पतालों के बेड्स पे लोग जाके इन पेशेंट इलाज करा सकते हैं। पूरे पंजाब में अभी तक हम 433 अस्पताल रजिस्टर कर चुके हैं। ठीक है, ये तो आपने बड़ा अच्छा किया कि अवेयरनेस पर भी आपने बात की, ज़रा लोगों को ये मालूम होना चाहिए कि जो कार्ड तो मिल गया, आप किस हॉस्पिटल में जाना है उन्होंने। सर एक बात और बताएं कि फॉर एग्जांपल अगर एक शहरी है, पंजाब का है, एड्रेस पंजाब का, रहता है वो पाकिस्तान के किसी और कोने में है, क्या वहां पर भी कोई हॉस्पिटल होगा जो जिससे वो इलाज करवा सकता है? बिल्कुल सही है। जो जिसको नया पाकिस्तान कौमी शनाख्ती कार्ड, नया पाकिस्तान कौमी सेहत कार्ड मिल गया है, वो अभी तक हमारे KPK में, आज़ाद जम्मू कश्मीर और नॉर्दर्न एरिया में ये कार्ड बन चुके हैं। किसी भी जाके इम्पैनल्ड हॉस्पिटल ऑफ KPK, AJK और नॉर्दर्न एरिया में जाके फ्री इलाज कर सकता है। और अगर कोई उधर का शहरी AJK का, KPK का लाहौर आता है, उसको सारे पंजाब में मुंतखब जो हमारे हॉस्पिटल में फ्री ट्रीटमेंट मिलेगी, इन 2 ट्रीटमेंट जी। अच्छा डॉक्टर अली रज़ाक साहब, एक जरा इस बात का भी जवाब दीजिएगा, किस किस्म का इलाज मुमकिन हो पाएगा इस नया पाकिस्तान सेहत कार्ड पर, और क्या जो मरीज हैं उनके लवाहिकीन जो है वो ये कार्ड दिखाकर इस कार्ड के साथ अद्वियात का हुसूल भी मुमकिन बना पाएंगे? बिल्कुल सही फरमाया आपने। सेहत कार्ड, ये भी आपको बताता चलूं, जिसके पास सेहत कार्ड नहीं पहुंचा वो अपना शनाख्ती कार्ड भी लेके और बेसिक जो आप अपना फ्री इलाज करा सकता है मुंतखब अस्पतालों से। बेसिकली जो मेन हमारी बीमारियां हैं, अमराज कल्ब, डायबिटीज यानी कि ज़ेबातीज जो हैं, डायबिटीज की कॉम्प्लिकेशन, हादसाती चोटें, किडनी गुर्दों की बीमारी, सरतान की, थैलासीमिया का इलाज और मेन गायनी का हमल और ज़िचगी का इलाज भी करा सकते हैं। कौन सा इलाज नहीं करवा सकते सर, ये भी प्लीज बताइएगा। ये जी बेसिकली डेंटल और कोई सुसाइडल और कॉस्मेटिक, इन चीजों का वो इलाज नहीं करा सकेंगे। और ये सब के सब मैंने आपको फिर इस पे जोर देना चाह रहा हूँ कि इन पेशेंट ट्रीटमेंट फ्री होगी जी। और इन केस कि अगर जैसे आशा मैं भूल गया कैंसर का बताना, कैंसर का भी इलाज है, किडनी ट्रांसप्लांट का भी इलाज है जी। बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर अली रज़ाक साहब। यकीन जानिए यहाँ पर खड़े होकर जिस तरह से हमने सुना ना, डायबिटीज़ का इलाज शामिल है, हार्ट इश्यूज हैं, गुर्दों का इलाज है, थैलेसीमिया है, सरतान है, कैंसर है, ये वो बीमारियां हैं जो हमने इर्द गिर्द अपने करीबी लोगों में देखी हैं, जो कि हमारे यहाँ एक नॉर्मल रेशियो बताई जाती है। और अगर आपके पास ये सेहत कार्ड मौजूद है तो आप जाकर ईजिली अपना इलाज मुमकिन कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर अली रज़ाक साहब हमें अपना वक्त देने के लिए। साथ ही डेफिनेटली मैं यही कहूंगी कि इससे पहले पाकिस्तान में किसी भी गवर्नमेंट की तरफ से इतना बड़ा इकदाम नहीं उठाया गया, और इसकी जितनी भी पजीराई की जाए, इसको सराहा जाए और हर जबान ज़द-ए-आम बनाया जाए, उतना ही हम लोगों के लिए एक जिम्मेदारी दे। क्योंकि अगर मैं जानती हूँ, आप जानते हैं, तो मेरे ख्याल से हमारे जो इर्द गिर्द के रहने वाले लोग हैं, कुछ ऐसे हैं जो हमारे घर में काम करने वाले अफराद हैं, जो हमारे घर में आकर सफाई वगैरह करने वाली मासियाँ होती हैं, कुछ माली हजरात हैं जिनकी जमा पूंजी जिंदगी की इतनी नहीं होती, जिनकी रोजी रोटी या जिनकी डेली की दिहाड़ी इतनी नहीं होती, मजदूर तबका है, रेडीबान है, किराना स्टोर वाला है। तो मेरे ख्याल से ये सेहत कार्ड जो है वो उनके लिए किसी गिफ्ट से कम नहीं है। नो डाउट नया पाकिस्तान कौमी सेहत कार्ड एक ब्लेसिंग होगी, और जिस तरीके से इस पर हम गुफ्तगू कर रहे थे, आप इसको ज़रा यूं भी समझिए, हम कहीं जॉब अगर लेने जाते हैं तो हमारी कोशिश ये होती है कि ऐसा जॉब उस इदारे में मिले जहाँ पर हेल्थ इंश्योरेंस भी हो, ताकि फॉर एग्जाम्पल इफ़ मैं अपनी बात करूं तो मेरी कोशिश होगी अच्छा उस इदारे में जॉब है कि अच्छा अगर
वाइफ प्रेग्नेंट हो तो जिस हॉस्पिटल में भी जाएं डिलीवरी के कोई मसाइल ना हो, मेरी जेब पर उसका एक बर्डन है, बिकॉज ज़ाहिर है सी सेक्शन में बड़े एक्सपेंसिव होते हैं। तो इसी तरह से और बहुत से मामला होते हैं। तो इंसान की कोशिश ये होती है कि अच्छा उस इदारे में जॉब हो जहाँ हेल्थ इंश्योरेंस हो, तो अभी आपको ये टेंशन की बात ही नहीं है। अब गवर्नमेंट ने इसको अपने ऊपर ले लिया क्योंकि ज़ाहिर है रियासत की जिम्मेदारी होती है, वो सेहत भी है, वो तालीम भी है। तो दोनों मामला पर हुकूमत काम कर रही है। सेहत से मुतालिक हमने आपको अपडेट दी है और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद भी है, मेरी दुआ भी है कि एक जो सूबा रह गया है जहाँ पर अभी तक कोई प्लान नहीं बना, ठीक है अभी इम्प्लीमेंट तो होना है बलूचिस्तान में, लेकिन मैं बात सिंध की कर रहा हूँ, तो वहाँ पर जो हुकूमत है वो भी इस पर जरूर सोचेगी, ना कहे कि क्योंकि ये बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने की थी, ये बात वफाकी हुकूमत ने की थी इसलिए हम नहीं करेंगे। नहीं, ये बात आवाम के लिए है और आवाम के लिए ही होनी चाहिए। हुकूमत कोई भी हो, शख्स कोई भी हो, सोच किसी की भी हो, लेकिन जब एक अच्छी बात की गई है, एक अच्छा काम किया गया है, तो उसको कॉपी करना चाहिए और बार बार करना चाहिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। चलें बढ़ते हैं आगे। एक और खबर हमारे पास है, आपसे शेयर करते हैं। हुकूमत ने फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू यानी FBR पर मुजवजा फाइनेंस ज़िमनी बिल 2021 के तहत जो आला सरकारी ओहदेदारों समेत सियासी जो लोग हैं उनकी मालूमात जाहिर ना करने पर जो पाबंदी है वो हटाने का फैसला कर लिया है। ये भी एक अच्छा फैसला किया गया। फाइनेंस बिल ज़िमनी बिल है ये 2021, इसके जरिए FBR को सियासी लोगों की मालूमात को जाहिर करने के लिए अब एक इख्तियार दे दिया गया है। एक तरमीम की गई है और इसके तहत जो ग्रेड 17 से ऊपर के सरकारी ओहदेदार हैं, इनकी शरीक हयात, इनके बच्चे या बेनामीदारों की जो तफसीलात हैं, इसको अब पब्लिक किया जा सकेगा। कोई भी जान पाएगा कि जो सरकारी अफसर है, जो इसकी फैमिली है, इनके एसेट्स कितने हैं, ये जो इतना कमाया कैसे कमाया और कितना कमाया, ये सब अब जान पाएगा एक आम शहरी भी। एग्जैक्टली, और वो हक भी रखता है। एग्जैक्टली, उसके टैक्स का पैसा है जो कि हुकूमती खजाने में जाता है, उसको मालूम होना चाहिए कि हुकूमती किसी भी ओहदेदार की तनख्वाह अगर इतनी है तो उसके पास ये एसेट जो है वो कहाँ से बन रहे हैं, तो ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। बाज़-औक़ात हमारा पढ़ा लिखा तबका इस किस्म की क्वेश्चनिंग करता है कि आप आया कि आपने इतनी जायदाद कैसे बना ली, आप इतने बड़े महल में कैसे रहते हो, तो उसका बिल्कुल हक है। मैं एज अ सैलरी पर्सन, आप बीइंग अ सैलरी पर्सन एक अच्छा खासा टैक्स अदा करते हैं, तो मेरे ख्याल से ये हमारा हक है हम जान सकें कि अगर हम लोग टैक्स दे रहे हैं, अगर वो हमारी फलाह पर खर्च नहीं हो रहा तो फिर कहाँ जा रहा है। तो इसमें भी हम यही कहेंगे कि ये एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है जो कि गवर्नमेंट की तरफ से, FBR की तरफ से उठाया गया है। एग्जैक्टली, चलें बढ़ते हैं आगे और अब जरा बात हम करते हैं माइनॉरिटीज़ की कि उनके लिए जिस तरह स्टेप्स लिए जाते हैं पाकिस्तानी गवर्नमेंट की तरफ से, इसमें हम बात करेंगे आज हिंदू यात्रियों से मुताल्लिक। चूँकि भारत, अमेरिका और खलीजी ममालिक से 200 से ज़ायद हिंदू यात्री मजहबी रसूमात की अदायगी के लिए पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। हिंदू यात्री KP के ज़िला करक में वाक़ई टहरी मंदिर की तामीर 9 के बाद मजहबी रसूमात के लिए पाकिस्तान में पहुंचे हैं और मजहबी रसूमात के लिए आए हिंदू यात्रियों को फुल प्रूफ सिक्योरिटी भी फराहम की गई है। हिंदू यात्रियों ने पाकिस्तान की मेहमान नवाजी पर खुशी का इजहार भी किया है और वो कहते हैं कि पाकिस्तान की जो मोहब्बत है हमेशा याद रखी जाएगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा रमेश कुमार साहब ने हमें ज्वाइन किया, उनसे हम इस पर गुफ्तगू करते हैं। सर, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस टुडे। सर, ये जो अक़लियतों को मुकम्मल मजहबी आज़ादी है यहाँ पर और ज़ाहिर है इसकी हम देखते हैं कि और कहीं उस तरह से मिसाल नहीं मिलती, आपकी जो हिंदू यात्रियों से अगर मुलाकात हुई है, थोड़ा सा प्लीज आप शेयर कीजिएगा कि उनके क्या सेंटिमेंट्स थे। देखिए, मैं तो आज ये कहूँगा कि 2022 का जो सूरज है वो फेथ टूरिज्म के हवाले से एक मिसाल बनेगी। देखिए, माइनॉरिटीज़ अपने जितनी भी रिलीजियस चीज़ें हैं पाकिस्तान में मजहबी आज़ादी के साथ मनाते हैं और बहुत खुश हैं। सिर्फ एक ट्रस्ट प्रॉपर्टी की ज्यादती की वजह से, उनकी नाजायजियों की वजह से जो है वो हमारा मुल्क बदनाम होता है या कभी फोर्स्ड कन्वर्जन की वजह से। मगर यहाँ पे जो रिलीजियस फ्रीडम के हवाले से या टूरिज्म के हवाले से जिस किस्म की सिक्योरिटी प्रोवाइड की गई इस मरतबा, जो हमेशा स्पेशली KP के गवर्नमेंट की तरफ से, वो रिमार्केबल थी। मैं नहीं समझता हूँ कि दुनिया की किसी भी जगह पे ऐसा कोई टूरिज्म का हो और उस किस्म का उसको वेलकम किया जाए। वाघा बॉर्डर के ऊपर जिस जोश और जज्बे से, चाहे रेंजर्स, चाहे ASF, चाहे इमिग्रेशन, हर बंदे ने जो एक कशिश थी और लोग इतने यहाँ से खुश होके जा रहे हैं। और मैं समझता हूँ कि जो हम यहाँ से जा रहे हैं, अब ये मंथली टूर चलेगा, हर महीने जो है हम वहाँ पे भी जाएंगे और इधर भी आएंगे। अब 21, 22, 23 जनवरी को 3 दिन के टूर पे हम ख्वाजा निज़ामुद्दीन और अजमेर शरीफ जा रहे हैं। 170 बंदों को मैं लेके जा रहा हूँ और फिर 6 फरवरी को दोबारा दिल्ली से पेशावर जो है वो डायरेक्ट फ्लाइट में आएंगे और एक दिन का फिर टेरी का जो है वो टूर, अपना रिलीजियस टूरिज्म होगा। तो ये जो सिलसिला जो हमने शुरू किया है 2022 की शुरुआत का, उसका पीरियड मैंने 24 नवंबर को श्री गुरु महाराज जब आए थे तब मैंने रखा था और मैंने कहा था ये प्रोग्राम चलने चाहिए।
اور مجھے بہت بڑی امید ہے کہ یہ ریلیجیس ٹورزم اس کے اوپر اسپیشل بلیسنگ ہوتی ہے ان درگاہوں کی، ان درباروں کی، تو اس کی وجہ سے جو پاکستان اور ہندوستان کے بیچ میں ایک تناؤ جو ہے اس کا گیپ جو ہے وہ ختم ہو جائے گا، اور یہ ریلیجیس ٹورزم سے شروع ہوتا ہوا، ٹورزم سے شروع ہوتا ہوا، ٹریڈ سے بڑھتا ہوا اور ڈسپیوٹیڈ میٹرز کو حل کرے گا۔ مجھے بہت بڑی امید ہے کہ یہ جو کام شروع ہوا ہے اسپیشل بلیسنگ سے، دونوں ملکوں کے بیچ میں ایک اچھا ریلیشن پیدا ہوگا۔ رمیش کمار، بالکل آپ نے درست کہا کہ دو ملکوں کے درمیان ایک اچھا تعلق قائم ہونا بہت ضروری ہے۔ یہ جو ہندو یاتری پاکستان آئے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو کوئی نہ کوئی ایسی ایکٹیویٹی یا کوئی نہ کوئی ایسی انیشیٹو، ایسی فورم کہہ لیں یا ایک کانفرنس کی صورت میں لے لیں، ہونا چاہیے تاکہ ہم جس طرح سے ہندوؤں کو ویلکم کرتے ہیں پاکستان میں، اسی طرح سے بے شک ہمارے پاکستانی یہاں سے وہاں جائیں یا نہ جائیں، لیکن وہ مسلمان جو وہاں پر بستے ہیں، وہ اقلیتیں جو وہاں پر بستی ہیں، ان کو ایک کلیئر میسج آنا چاہیے اور ہندوتوا کو ایک کلیئر میسج آنا چاہیے کہ ہیومینٹی کمز فرسٹ۔ دیکھیں، دنیا کے اندر سب سے زیادہ جو مذہب ہے وہ انسانیت ہے، اور جہاں پہ انسانیت کی لکیر جو ہے وہ کراس ہو جاتی ہے، وہاں پہ نوست شروع ہو جاتی ہے خدا کی طرف سے۔ اور میں سمجھتا ہوں جس لیڈر نے، جس حکومت نے اگر یہ اپنی پریارٹی نہیں رکھی، وہ کبھی بھی اپنے ملک کو کامیابی کی طرف گامزن نہیں کر سکے گا۔ ہر ملک کے اندر تھوڑے بہت ایشوز ہوتے ہیں، مگر اسٹیٹ کی ریسپانسبلٹی ہوتی ہے کہ اس کے اوپر ایکشن لے۔ آپ تحریر مندر کو جلایا گیا، آپ بھونگ شریف کو جلایا گیا، جب یہ ایشو آئے تو آپ نے دیکھا کہ چیف جسٹس سپریم کورٹ نے جس طریقے سے ایکشن لیا، وہ اس کی ایک مثال میں سمجھتا ہوں دنیا میں کہیں نہیں ملتی۔ ہمارے پاس بھی حکومت کے اندر یہ ایشو آتے ہیں کہ پولیٹیکل ووٹ بینک کی وجہ سے مائنارٹیز کو جو ہے وہ ان 74 سالوں میں وہ فوکس نہیں دیا گیا، مگر اب کم سے کم گورنمنٹ کی طرف سے بھی، اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی ایک پالیسی ڈرا کی گئی ہے کہ ہمیں اقلیتوں کے حوالے سے یہ اب بیویکیو ٹرسٹ کے اندر بھی جو قبضہ خوریاں، جو کرپشن ہے، اس کا بھی اب انت آ رہا ہے۔ تو مجھے آگے اچھی چیزیں نظر آ رہی ہے، اور میں سمجھتا ہوں آج خوشی کا دن ہے، پازیٹیو باتیں ہونی چاہیے، ہمیں ایک دوسرے کے اوپر کرٹیسائز سے زیادہ ماضی کو بھلا کے آگے وے فارورڈ کرنا چاہیے کہ آگے ہم دونوں ملکوں کے بیچ میں ایک دو لوگوں کا آپس میں انٹریکشن کیسے بڑھائے، ہمارا فوکس اب وہ ہونا چاہیے۔ بالکل، یہ بہت پیاری بات آپ نے کی سر کہ ماضی کو بھلا کر آگے بڑھنا ہے ہمیں، اور یہی ایک درست اپروچ بھی ہوتی ہے۔ سر ایک بات اور بتائیے گا، ایسی ایکٹیویٹیز یعنی اگر بھارتی یاتری اور فار دیٹ میٹر کوئی بھی کسی بھی مذہب سے ان کا تعلق ہو، جب وہ اس طرح پاکستان کے دورے پر آتے ہیں اور اپنی مذہبی رسومات کی ادائیگی کے لیے آتے ہیں، کیا اس سے ہم یہ بھی سمجھیں کہ جس طرح پاکستان سپورٹ کرتا ہے، فیسیلیٹیٹ کرتا ہے، وہ چاہے سیکیورٹی کے حوالے سے ہو، وہ چاہے ان کو فیسیلیٹیٹ ہی کرنا ہو، تو مجھے تھوڑا سا بتائیے گا سر کہ اس سے ریلیجیس ٹورزم کتنا پروموٹ ہوتا ہے، کیونکہ ظاہر ہے اس پہ بھی ہمارا بڑا فوکس ہے۔ دیکھو، ہر چیز ریسیپروکل ہوگی۔ اس مرتبہ جو ہم نے شروع کیا تو بھارت کا اگر موڈ نہیں ہوتا تو بھارت وہاں سے این او سی نہیں دیتا ان لوگوں کو، ٹھیک، بھارت نے بھی این او سی دی کہ ٹھیک ہے، ہم اس چیز کو پاکستان ہندو کونسل کے ڈاکٹر رمیش کے اس انیشیٹو کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں، اور ہم اپنی ایئر انڈیا کی فلائٹ ان کو یاتریوں کو دینے کے لیے تیار ہیں۔ مگر میرا ایم او یو پہلے پی آئی اے کے ساتھ ہو چکا تھا، تو میں نے ان کی آفر ضرور قبول کی، مگر میں نے کہا یہ فرسٹ ٹور ہے، وہ پی آئی اے کے تھرو میں کروں گا۔ مگر اب انہوں نے جو بات کی ہے کہ اگر پاکستان سے پلگرمیج جائیں تو وہ پاکستان فلائٹ یوز کریں، اور انڈیا سے آئیں تو ایئر انڈیا کی فلائٹ یوز کریں۔ تو اس وجہ سے 21، 22، 23 3 دن کے لیے جو ہم اجمیر شریف اور خواجہ نظام الدین کی دربار دہلی جائیں گے، تو وہاں پہ ہم پی آئی اے فلائٹ میں جائیں گے، اور 6 فروری کو جب وہ ڈیلیگیشن آئے گا تو وہ اس فلائٹ ایئر انڈیا کی فلائٹ پہ آئے گا۔ ٹھیک، تھینک یو ویری مچ سر، ساتھ موجود تھے، پر اس سے متعلق ہم سے گفتگو کریں۔ ناظرین بڑھتے ہیں آگے، اب ذرا بات ہم کرتے ہیں کووڈ-19 سے متعلق بھی، چونکہ ایک نیا ویریئنٹ اومیکرون جس طرح سے پھیل رہا ہے نہ صرف پاکستان میں بلکہ دنیا بھر میں بہت سے ممالک میں، اور اس کے لیے اب دیکھ رہے ہیں کئی جگہیں ایسی جہاں پر اب سختیاں بھی کی جا رہی ہیں، اور پاکستان کی پرسپیکٹو میں اس خبر کو سمجھیں تو مائکرو سمارٹ لاک ڈاؤن کی اسٹریٹجی جو ہے وہ ہم اپناتے دکھائی دے رہی ہے۔ تو سربراہ نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر یعنی NCOC وفاقی وزیر اسد عمر صاحب نے کہا ہے کہ ملک میں کرونا کی جو نئی لہر ہے اس کے آثار اب واضح ہیں، بلکہ انہوں نے تو کہہ دیا ہے کہ بالکل ایسے لگ رہا ہے کہ یہ 5th ویو ہے، اور انہوں نے کہا کہ شہر قائد میں کووڈ کی جو نئی قسم ہے اومیکرون، اس کے کیسز میں اضافہ ہوا ہے۔ شہری وبائی مرض سے محفوظ رہنے کے لیے
प्रिकॉशनरी मेजर्स ज़रूर है, जिसमें एक प्रिकॉशनरी मेजर होता है मास्क का इस्तेमाल। अब तो एनसीओसी ने ये भी कह दिया कि नहीं ये तो ठीक है एहतियात करने हैं, लेकिन उसके साथ जो वैक्सीन की हम बात करते हैं तो 30 साल से ज़ायद उम्र के जो अफराद हैं उनका बूस्टर डोज लगाई जाएगी, यानी इस साल का आगाज़ बूस्टर डोज से हो रहा है। और ऐसे में उन्होंने सोशल वेबसाइट के थ्रू ट्विटर पर यह भी कहा कि बूस्टर डोज लगवाने के सिर्फ वो अफराद अहल होंगे जिन्हें वैक्सीन की दूसरी डोज लगे हुए 6 माह गुजर चुके होंगे। तो आपको मालूम है कि आपने पहली वैक्सीन जो है वो कब लगाई थी, इसलिए आपने खुद से भी जरा जिम्मेदारी का मुजाहरा ये करना है कि अगर आपको 6 माह हो गए हैं तब जाकर आप वैक्सीनेशन सेंटर का रुख करें। अगर ऐसा नहीं है तो वो अफराद जो कि वहां पर पहले से पहुंचे उनके लिए और डॉक्टर्स के लिए और बाकी अमले के लिए बाइस से परेशानी ना बने। एनसीओसी के जो स्टैट्स हैं, जो अदाद शुमार है, वो ये बताते हैं कि कोविड के 594 केसेस रिपोर्ट हुए हैं, मतलब यानी कि जो ओमिक्रॉन वेरिएंट है इसके 594 केसेस अब तक रिपोर्ट हो चुके हैं और इस सिलसिले में मजीद भी अपडेट्स जो हैं वो बताई जा रही हैं। जबकि ये कहा गया है कि जो 8 अफराद हैं वो जिंदगी की बाजी हार गए हैं। कोविड के नए केसेस की शरह 1.30% रिकॉर्ड की गई है। तो अगेन मैं फिर यही कहूंगी जो कि असद उमर साहब ने बताया, एनसीओसी के हेड, वो ये कह रहे हैं कि अगर आपको 6 माह लग गए हैं, हो गए हैं अपनी डोज लगवाए हुए, तब आप अहल होंगे बूस्टर शॉट्स के। तो फिर से प्रिकॉशनरी मेजर्स बहुत ज्यादा जरूरी हैं। अगर इतना वक्त हो चुका है तो जाइए वैक्सीनेशन सेंटर का रुख कीजिए, हॉस्पिटल जाइए, वहां पे जाके बूस्टर शॉट लगवाइए। अगर ऐसा नहीं हुआ है तो काइंडली डॉक्टर्स हजरात को, अमले को परेशानी में मत डालिए। एग्जैक्टली तो बात हम पाकिस्तान की कर रहे हैं, लेकिन दुनिया भर में इस वक्त जो कोविड-19 की सूरत हाल है, क्विक अपडेट उसकी भी आपको देते हैं। एक दिन में 11,90,000 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं सिर्फ एक दिन में। फ्रांस में 2 लाख, बरतानिया में 1,06,000, अमेरिका में 1,61,000 और जो नया वेरिएंट है वो एंटार्क्टिका के तहकीकाती मरकज़ तक भी पहुंच चुका है। अमले के तमाम जो 16 अफराद हैं उसमें इसकी तशख़ीस हुई है। रवां साल के वस्त तक दुनिया की 70% आबादी को जो वैक्सीन लगाने का हदफ है वो मुकर्रर किया गया है। तो ज़ाहिर है ये एक जो ग्लोबल स्टैट्स हैं वो भी आपसे शेयर करना बड़े ज़रूरी थे। लेकिन जो बात हम कोविड-19 की कर रहे हैं, इसके साथ साथ एक और मामला सर उठा रहा है और वो है फ्लोरोना। अभी तो पहला केस रिपोर्ट हुआ है इसराइल में, खातून में फ्लोरोना नामी नए वायरस की तशख़ीस हुई और ये बीमारी कोरोना वायरस और इन्फ्लुएंजा का मुरक्कब है। ये दोनों इकट्ठा जब अटैक करते हैं तो उसे कहते हैं फ्लोरोना। तो माहिरीन फिलहाल इन दोनों इन्फेक्शन से मुतालिक जो है वो स्टडी कर रहे हैं, इस पर रिसर्च हो रही है। तो ये हुआ क्यों और होने के बाद सिम्टम्स क्या होते हैं, आया ये बहुत खतरनाक है या नहीं, ताकि मालूम किया जा सके कि ज़्यादा संगीन बीमारी का बाइस तो नहीं बन सकता, सिम्टम्स ज़्यादा शदीद तो नहीं हो सकते। और जो इतलात है उसके मुताबिक तज्ज़िये के दौरान जो पेशेंट हैं उनमें दोहरा इन्फेक्शन दरियाफ्त हुआ और मुतासरा खातून जिन्होंने कोविड की कोई वैक्सीन नहीं लगवाई थी। फोकस करें इस पे, जिसने कोविड की वैक्सीन नहीं लगवाई उस पर ये हुआ है अटैक। तो माहिरीन को तवक्को यह है कि कई दूसरे मरीजों को फ्लोरोना का मरज़ लाहक हो सकता है, ताहम अभी तक इससे मुताल्लिक तस्दीक नहीं हो सकी, बट कहा यह जा रहा है कि हो सकता है। तो वैक्सीन बहुत ज़रूरी है, एहतियात बहुत ज़रूरी है, एक ब्रेक भी बहुत ज़रूरी है। ब्रेक लेते हैं, वापस आएंगे, साथ रहिए। स्टे ट्यून से
इस ममलकत पाकिस्तान में आप आज़ाद हैं अपने मंदिरों को जाने के लिए, अपनी मसाजिद को जाने के लिए और दीगर इबादत के मकामात को जाने के लिए। आप किसी भी दीन, मजहब, ज़ात या अकीदे से ताल्लुक़ रखते हों, कार्य रियासत का इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। यूं तो छुट्टियां हैं, हमारी नहीं बच्चों की छुट्टियां, लेकिन बच्चे कह रहे हैं कैसे छुट्टियां कि हम बीमार हैं, कहीं जा नहीं पा रहे, मरी की जिद करते हैं तो मामा पापा कहते हैं कि आपकी तबीयत ठीक नहीं, आप नहीं जा सकते। कुछ बच्चे ऐसे हैं हर सर्दी उनकी बड़ी ही मुश्किल से गुजरती है, एलर्जीज होती हैं उनको, चीक्स का रेड हो जाना, फ्लू का होना, कुछ बच्चों को वॉमिटिंग्स। तो वाकई फिर माँ बाप परेशान हो जाते हैं कि आई थी छुट्टियां, प्लान किया था कुछ और हो गया कुछ और ही। ये क्या वजह है? यूं तो सब बच्चे ही हम देखते हैं कि मुतासर होते हैं सख्त मौसम से, लेकिन कुछ बच्चे ज्यादा मुतासर होते हैं। तो जो कुछ बच्चे हैं जो कि ज्यादा मुतासर होते हैं, आज हम इनकी बात करते हैं। इनकी बात करेंगे और इनकी बात करने के लिए डेफिनेटली किसी न किसी माहिर का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो एक्सपर्ट हमारे साथ अब मौजूद है, सीनियर रजिस्ट्रार चिल्ड्रन हॉस्पिटल पिम्स डॉक्टर मोहम्मद इब्राहिम साहब। अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग एंड हैप्पी न्यू ईयर। कैसे हैं आप? थैंक यू जी, थैंक यू, शुक्र अल्लाह का। डॉक्टर साहब, सबसे पहला मसला जिस पे जरा हाईलाइट किया शुएब ने भी, एक तो वो बच्चे हैं कि जिनको अमूमन नज़ला जुकाम हो जाता है जब मौसम चेंज होता है, एक वो हैं जिन्हें हर सर्दी जो है वो अटैक करती है। पेरेंट्स पहले से ही अवेयर होते हैं कि अच्छा, मतलब अपनी बेटी या बेटे का नाम लेके कहेंगे बस अब सर्दी आ रही है ना, इसका गला खराब होने वाला है, तुमने इसकी केयर ज्यादा करनी है। मतलब बेगमातर भी जरा ज्यादा वो बढ़ जाता है, घर के बाकी जो अफराद हैं वो भी जरा थोड़ा एहतियात कर रहे होते हैं, क्योंकि बाज़ औक़ात उन बच्चों की हालत पिछली सर्दी में बहुत बिगड़ चुकी होती है और वो हॉस्पिटलाइज भी हो चुके होते हैं। ये असल में वो बच्चे होते हैं ना कि जिनमें एलर्जिक टेंडेंसी होती है ना, जिनमें एलर्जीज़, ये फैमिली हिस्ट्री पॉजिटिव होती है। जो एलर्जीज़ होती हैं ये 90% केसेस में जेनेटिक्स में चलती हैं ना। इनकी जो फादर, मदर या ग्रैंड पेरेंट्स, उनमें एलर्जीज़ होती हैं तो वो जीन्स ट्रांसमिट होकर बेबीज़ में आ जाते हैं। तो जब बेबीज़ में आ जाते हैं वो जीन्स, तो फिर वो एलर्जी किसी भी चीज़ की सूरत में मैनिफेस्टेशन हो सकती है। कुछ को नेज़ल एलर्जीज़ होती है, कहीं को स्किन एलर्जीज़ होती है, किसी को फूड एलर्जीज़ होती है, किसी को चेस्ट एलर्जीज़ होती है। तो जिनमें ये एलर्जिक टेंडेंसी होती है तो उनको फिर ये वेदर ज़्यादा इफेक्ट करता है। इसमें सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट ही होता है या कि कोई प्रॉपर्ली इसका ट्रीटमेंट होता है जिसमें एलर्जी को कहते हैं हम गुड बाय? नहीं, सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट में होता है। अगर कोई ये कहे कि यार मेरे पास ऐसी ट्रीटमेंट है कि मैं इसको जड़ से ख़त्म कर दूँगा, तो एक तो 100% झूठ होता है, वो 110% झूठ बोल रहा है। क्योंकि ये तो जीन्स है ना, जीन्स को आप निकाल तो नहीं सकते ना, यू कैन कंट्रोल इट, ठीक है। कंट्रोल के लिए इसके जो है ना लॉन्ग टर्म प्रिवेंटर्स होते हैं, मोंटेलुकास्ट, वो पूरी सीज़न में लेने होते हैं। और अगर एक्यूट मैनिफेस्टेशंस हो जाए तो उसके लिए फिर रिलीवर मेडिकेशंस होती हैं। रिलीवर मेडिकेशंस में हम नेबुलाइजेशंस रिकमेंड करते हैं कि नेबुलाइज कर दें, ठीक है। और उसके बाद भी अगर नहीं होता तो शॉर्ट कोर्स ऑफ स्टेरॉइड्स 4 दिन का दे देते हैं। तो वो जो अटैक होता है वो रिलीव हो जाता है। फिर जो मोंटेलुकास्ट होते हैं वो फिर लॉन्ग टर्म प्रिवेंटर के लिए हम पेरेंट्स को बताते हैं ना। और जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि जब सीज़न स्टार्ट हो, स्पेशली हम पेरेंट्स को कहते हैं अक्टूबर में, तो अपने बच्चों को फ्लू वैक्सीन लगा लें, क्योंकि फ्लू वैक्सीन का बहुत अच्छा रोल है इस चीज़ को कम करने में। क्योंकि अगर नॉर्मल बच्चे को फ्लू होगा तो उसने 2-3 दिन में ठीक हो जाना है, सही। लेकिन अगर एलर्जिक टेंडेंसी वाला बच्चा है, उसको फ्लू हो जाता है, तो मसला फ्लू का नहीं होता, उसकी अपनी एलर्जीज का होता है कि जो फ्लू की वजह से उसकी एलर्जी बिगड़ जाती है। ओके, अच्छा डॉक्टर साहब, इसमें ये भी बताइए, इस्लामाबाद में आप भी बैठे हैं, हम भी बैठे हैं, खुश्क सर्दी बहुत पड़ रही है। इनफैक्ट बाकी शहर भी ऐसे हैं कि जहाँ पर भी बारिश का नामो निशान नहीं। वो अलग बात है कि वेदर फोरकास्ट ये बता रहे कि विद इन कपल ऑफ डेज, पूरा एक हफ्ता बारिश का जा रहा है, लेकिन अभी जब तक बारिश नहीं होती उस वक्त तक के लिए क्या एहतियात की जाए? और ये भी बताइए कि जब बारिश हो जाएगी, यकीनन ठंड बहुत ज्यादा हो जाएगी, जब तक धूप नहीं निकलेगी 6-7 दिन तक, तो उस वक्त कैसे बच्चों की एहतियात की जाए? बच्चों की एहतियात उस वक्त ही है कि जब सूरज गुरूब होने का टाइम आ जाता है, जब टेम्परेचर जो है वो ठंड काफ़ी लो होना शुरू हो जाता है, तो उस वक्त ज़रा एहतियात करें कि बाहर की एक्टिविटीज़ कम से कम करें। बच्चों को एकदम से गर्म से ठंडी जगह पे ना लेके आएँ, उनको कवर करके रखें। हेड, स्पेशली हेड
ایئرز اور نوز ان کے جو ہیں پراپرلی کور ہونے چاہیے. تو بس یہی احتیاطی تدابیر اور کی جا وہ والے سکتی بچے ہیں. جن کا ہیڈ پہ نہ اور وہ بار بار یوں اتار رہے ہوتے ہیں، ان کا کیا کیا جائے؟ ان کے لیے یہی تو سب سے بڑا پرابلم ہوتا ہے نا کہ جو بھی بچہ ہوتا ہے وہ ہیڈ کور نہیں کر سکتا. حالانکہ ہیڈ جو ہے وہ ریڈیٹر ہے نا بیبی کا، جو جسم میں جتنی بھی ہیٹ پروڈیوس ہوتی ہے وہ ساری کی ساری ہیڈ کی طرف جاتی ہے نا، تو اس لیے ہیڈ کو کور کر کے تو رکھنا. اس میں ذرا 2-3 چیزیں بتائیں. ایک تو صرف یہ کہ ہیڈ کو ہی کور کرنے والی بات نہیں، کس قسم کے بچوں کو زیادہ سے زیادہ کپڑے پہنائے جائے. دوسرا یہ کہ کھانے میں کس قسم کا استعمال کیا جائے. کھانے میں ان کو آپ سوپ وغیرہ، یخنی ٹائپ اس طرح کی چیزیں، فروٹس ہو گئے، ڈرائی فروٹس ہو گئے، یہ اس طرح کی، ان سے جو پروٹین زیادہ ملے نا ان کو، تو پروٹین سے ان کی امیونٹی، کھانے ان دا سینس کہ ان کی امیونٹی اتنی رہے کہ اگر ان کو فلو وائرس اٹیک بھی کرے تو اگر ان کی امیونٹی اسٹرانگ ہے تو وہ مائلڈ یا نو کیٹیگری، 3 کیٹیگریز ہیں نا، نو سمٹم، مائلڈ سمٹم، ماڈریٹ اور پھر سیویئر سمٹمز نا. تو اگر آپ کی امیونٹی اسٹرانگ ہے، امیونٹی اچھی ہے، تو آپ پھر نو یا مائلڈ والے کیٹیگری میں فال کرتے ہیں. لیکن اگر آپ کی امیونٹی ویک ہے، اگر آپ امیونو کمپرومائز ہے، بچے امیونو کمپرومائز زیادہ تر میل نرشمنٹ کی وجہ سے ہی ہوتی ہے نا، کہ اگر ان کی ڈائٹ اچھی نہیں ہے اور ان کا جو ہے وزن ان کی ایج کے لحاظ سے کم ہے تو وہ ان کی امیونٹی کو زیادہ افیکٹ کرتا ہے نا. تو اگر وہ ان کی امیونٹی کم ہے، امیونو کمپرومائزڈ ہے، تو پھر وہ بچے ان کو سمپل فلو کا وائرس بھی سیویئر کیٹیگری میں لے جاتا ہے. اوکے، ایسے میں یہ بھی احتیاط کرنی چاہیے کہ جیسے ہی موسم تھوڑا تبدیل ہو تو یہ تو معلوم ہوتا ہے گھر میں ایسا کون سا بچہ ہے جس کا جو امیونو کمپرومائزڈ ہے. تو اگر گھر میں کسی اور بچے کو اور کسی اور کو اگر فلو ہو جائے تو پھر کوشش کریں کانٹیکٹ نہ ہونے. یہ سب سے امپورٹنٹ ہے کہ اگر گھر میں کسی بڑے کو فلو ہے، کسی یا کوئی باہر سے لے کے آیا ہے فلو کا وائرس، تو جو سب سے چھوٹا بچہ اس کو تو سب سے، کیونکہ لیس دین 6 منتھ کا بچہ اس کا ان کا امیونٹی لیول کچھ بھی نہیں ہوتا، وہ اس کا امیونٹی ٹوٹلی جو ہے وہ مدر کی فیڈنگ پہ ڈیپینڈ ہوتی ہے. اور اگر پھر آج کل کی مائیں ہیں جو کہ زیادہ تر بریسٹ فیڈ بھی نہیں کراتی، تو پھر کا وہ جو نیچرل امیونٹی کا سسٹم ہے وہ بھی کٹ ڈاؤن ہو گیا. ٹھیک ہے، تو پھر وہ اور بھی زیادہ، تو پھر وہ والے بچے جو سب سے چھوٹا ہوگا وہ سب سے زیادہ افیکٹ ہوگا. تو کوشش کی جائے کہ اگر فلو کا وائرس آ گیا گھر میں، کسی کو فلو ہو گیا، تو وہ اپنا کنٹیکٹ تھوڑا کم کر دے. اس پہ میرا ایک کوشچن ہے آپ سے. عموماً ایسا ہی ہوتا ہے کہ سردیوں میں رات کے ٹائم پر مونگ پھلیاں بہت زیادہ کھائی جاتی ہیں، پھر کھا کھا کے بچے اتنا تھک جاتے ہیں کہ وہ پھر پانی مانگتے ہیں. اور عموماً دادی، نانی یا والدہ یہ کہتی ہیں کہ پانی نہیں پینا تمہیں کھانسی ہو جائے گی. is it true کہ مونگ پھلی کے بعد اگر پانی کا استعمال کرے تو کھانسی ہو جاتی ہے؟ کھانسی لاجیکلی تو اس میں کوئی اس طرح کا سائنٹیفک لاجک نہیں ہے، لیکن اگر ہم ویسے دیکھیں تو جب آپ مونگ پھلیاں کھاتے ہو تو اس سے وہ آپ ڈرائینس ہو جاتی ہے نا تھروٹ میں ڈرائینس کی وجہ سے جب آپ ایک دم سے ٹھنڈا پانی پیتے ہو تو وہ آپ کے جا کے گلے میں لگتا ہے تو وہ سور تھروٹ کاز کرتا ہے. وہ سینس میں وہ کہتے ہیں کہ یہ کھانسی اس وجہ سے ہوتی ہے. سر اب جو ہم میڈیکیشنز کی طرف جاتے ہیں اور پیرنٹس کو عمومی طور پر یہ معلوم ہو جاتا ہے اچھا یہ بچے کو چونکہ ہر سال ہو رہا ہے کون سی میڈیسن دینی ہے جو ڈاکٹر نے پرسکرائب کی ہو، تو پھر وہ آپ ریپیٹ کرتے رہتے ہیں اور پتہ ہوتا ہے اچھا اس میڈیسن سے بچے نے ٹھیک ہو جانا ہے. یہ کرتے ہوئے کوئی غلطی بھی پیرنٹس کرتے ہیں کہ فار ایگزامپل آپ نے کہا نیوبلائز بظاہر نارمل سیلائن سے کیا وہ تو سیف ہے، لیکن اس میں اگر آپ نے کوئی اسٹیرائڈ ڈال دیا تو پھر ظاہر ہے بہت زیادہ اسٹیرائڈ سے بھی ایک نیگیٹو امپیکٹ آ سکتا ہے. ایٹ دا سیم ٹائم جو کف سپریسنٹس ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ دینے سے بچہ جس طرح غنودگی ہے، نیند میں جا رہا ہے، اس سے بھی کیا اس کی گروتھ پہ فرق پڑتا ہے؟ نہیں، اس کی گروتھ پہ تو افیکٹ نہیں پڑتا. 90% کیسز میں جو پیرنٹس غلطی کرتے ہیں اپر ریسپیریٹری ٹریکٹ انفیکشن میں وہ اینٹی بایوٹک کرتے ہیں، سیلف میڈیکیشن کرتے ہیں، خود سے اینٹی بایوٹک سٹارٹ کر دیتے ہیں. میں جو ریکمینڈ کرتا ہوں کہ اگر آپ کے بچے کو فلو وائرس ہو گیا ہے تو صبر و تحمل سے آپ 48 آورز ویٹ کریں، اس کو اینٹی پائریٹک بروفن یا پیناڈول الٹرنیٹ کر کے 6 آورلی دیتے رہیں. 90% کیسز میں یہی ہوتا ہے کہ 48 آورز تک فیور چلتا ہے، اس کے بعد خود بخود ٹوٹ جاتا ہے، آپ کو میڈیکیشن لینے کی، اینٹی بایوٹک لینے کی ضرورت نہیں پڑتی. ہاں اگر 48 آورز کے بعد بھی 100, 101, 102 کا فیور ہوتا ہے تو پھر ڈیفینیٹلی انڈیکیشن بنتی ہے. یہ آپ نے بہت اچھی بات کی کہ فوراً سے اینٹی بایوٹک کا استعمال نہ کریں، تب کریں جب ڈاکٹر کے. تھینک یو سر، تھینک یو ویری مچ. آپ ساتھ موجود رہنمائی کر رہے تھے پیرنٹس کی. پھر اس کو ایڈ کرتا ہوں میں، اینٹی بایوٹکس کا بیجا استعمال آپ کے بچے کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے کیونکہ اینٹی باڈیز ریزسٹنٹ بیکٹیریاز اینڈ وائرس ہوں گے، اس کے بعد پھر آپ جو ہے بچہ جو ہے اس کو کوئی بھی اس طرح کا بیکٹیریا اٹیک کر سکتا ہے. ایک اور چیز جو میں بھی ایڈ کر دوں کیونکہ میں تو بہت زیادہ اس چیز سے افیکٹو ہوں نا، میں تو متاثرین میں شامل ہوں، تو کوشش کریں جب تو خشک سردی پڑ رہی ہے اور ابھی یہ بارشوں کے بھی دن شروع ہونے والے ہیں،
آپ نے رات کو اپنے بچوں کو اسٹیم ضرور دینی ہے, یا دن میں 2 دفعہ تو کم سے کم اپنے بچوں کو اسٹیم دے, تاکہ وہ نیبولائز ہو سکے. وہ جو پورا یہ ہمارے ٹیز ہو رہا ہوتا ہے نا, یہ جام پیک ہوا ہوا ہوتا ہے, بچوں کو مطلب ایسے ایسے کر رہے ہوتے ہیں بچے, ٹھیک ہے, تو وہ ان کا یہ کرنا جو ہے نا وہ ذرا ختم ہو جائے گا. تو اس لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ ان کو آپ وکس لگا کر اس طرح کے مطلب سوپ وغیرہ پلائیں, تاکہ ان کی تھوڑی سی گرمائش میں وہ لوگ رہیں, اور ان کو آپ اسٹیم دیتے رہیں دن میں 2 بار. بالکل جی, ایک چھوٹی سی بریک لیں گے, نیوز بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے نئے مہمانوں نئے موضوعات کے ساتھ رہیے. جی ویلکم بیک. بریک کے بعد آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. بریک سے ہم جب بھی واپس آتے ہیں, شاید بات کریں نہ کریں, میں ہمیشہ ناشتے کی بات کرتے ہوئے کہتی ہوں کہ بریک آپ کو دی ہی اس لیے جاتی ہے تاکہ آپ کچھ کھاوا کھا کر آئیں. لیکن جیسا موسم چل رہا ہے جناب, آپ لوگوں نے گرم مشروبات کا استعمال کرنا ہے, اور انڈے کھانے میں یہ تو نہیں کہوں گی کہ گرم انڈے کھانے, ڈیفینیٹلی جب انڈا پک کر آتا ہے تو اس کا گرم ہی ہوتا ہے. ہاں, آپ نے کہا نا کہ آپ باتیں کرتی ہیں, میں کھا کے آ جاتا ہوں, میں بھاگ کے جاتا ہوں, میں کھا کے آ جاتا ہوں. نہیں تو پھر بھی آپ لوگوں نے ذرا کھانے پینے میں نا ایسی والی احتیاط کرنی ہے. کوشش کریں کہ ان دنوں چونکہ موسم بھی ذرا کافی خراب چل رہا ہے, دیسی انڈوں کا استعمال کریں, نیم گرم دودھ پئیں, چائے وہ لوگ جو ٹھنڈی کر کے پینے والے ہیں کوشش کریں آپ بھی ذرا نیم گرم چائے پی لیں, اور دن میں 3 سے 4 مرتبہ قہوے کا استعمال لازمی کریں تاکہ آپ کو ڈی ہائیڈریشن نہ ہو. ایگزیکٹلی, آپ نے کہا موسم خراب, میں کہتا ہوں نہیں بھائی موسم بالکل خراب نہیں ہے, میں تو اس موسم کو انجوائے کرتا ہوں. سردی مجھے ویسے ہی پسند ہے. اچھا نہیں, اپنی چوائس کی بات ہے, مجھے موسم پسند ہے سردیوں کا, اور اس میں بھی اگر برف باری ہو جائے, اسلام آباد میں نہیں ہو رہی بٹ جہاں پہ ہوتی ہے وہاں جانے کا دل بھی کرتا ہے. تو موسم کی جب ہم بات کرتے ہیں, اس سے پہلے کہ پاکستان کے موسم کی بات ڈیٹیل سے کریں, آپ کو لے کے چلتے ہیں سعودی عرب, اور وہاں کی جو برف باری ہے اس کے کچھ مناظر بھی آپ کوشش کریں گے دکھائیں آپ کو. سعودی عرب کا علاقہ ہے تبوک, یہاں پر موسم سرما کی پہلی برف باری ہوئی ہے, اور پہاڑی علاقہ ہو یا میدانی علاقہ ہو, یہاں پر سفید چادر ہمیں نظر آئی. دیکھیں ہاں بیوٹیفل از دیٹ, یس خوبصورت ویژول ہے سعودی عرب کا. جنرلی سعودی عرب سے متعلق یا گلف ریجن سے متعلق ہمیں یہی سننے کو ملتا ہے نا کہ موسم سخت ہوتا ہے, گرمی زیادہ ہوتی ہے, اس طرح کی ٹھنڈ نہیں ہوتی وہاں پہ, لیکن آپ دیکھیں ٹھنڈ بھی ہے بلکہ انواع ٹھنڈ یہاں پر پڑ گئی ہے. بڑی تعداد میں لوگ یہاں پر نکل آئے ہیں, اور دیکھیے the way they're enjoying this weather, it's amazing. اب چلو سعودی عرب سے آ جائیں واپس پاکستان, اور یہاں پر جہاں جہاں برف باری ہو اس کی بات کر لیتے ہیں. یہاں پر پچھلے دنوں مری میں برف باری ہوئی ہے, گلگت بلتستان میں اس وقت موسم انتہائی خوبصورت ہے, اور وہاں پر تو گلگت بلتستان سپورٹس فیسٹیول بھی ہونے جا رہا ہے, اور اسی برف باری کے درمیان وہ جو ہے وہ فیسٹیول ہوگا. لیکن پریڈکشنز یہ ظاہر کی جا رہی ہیں آل اوور دا پاکستان کے آنے والے جو کپل آف ڈیز ہیں اس میں بارشیں ہونے جا رہی ہیں. تو اس سے پہلے ہم نے سوچا کہ اپنا موبائل دیکھ کے جو ہم ویدر اپڈیٹ آپ کو بتا رہے ہیں کہ پاکستان میں یہ ہونے والا ہے, بہتر ہے ان سے بات کر لیتے ہیں جنہیں زیادہ جانکاری ہے. ڈی جی میٹ محمد ریاض صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, انہیں شامل گفتگو کرتے ہیں. السلام علیکم, ویری گڈ مارننگ اینڈ ہیپی نیو ایئر. ریاض صاحب کیسے ہیں آپ؟ محمد ریاض صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. اچھا جی, انہیں دوبارہ لائن پر لینے کی کوشش کرتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں کہ کیسا رہے گا پاکستان کا موسم, بارشیں ہوں گی تو کہاں کہاں ہوں گی, برف باری ہونی ہے تو کن علاقوں میں ہونی ہے, اور اس کے علاوہ کہاں پر خشک سردی ہے, تاکہ آپ لوگ ذرا احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں. ایگزیکٹلی, چونکہ ظاہر فورکاسٹ مری سے متعلق تو آیا تھا, اور وہ فورکاسٹ یہ ہے کہ منگل کی شام سے اتوار تک وقفے سے برف باری وہاں پر ہونی ہے. تو اس لیے جو پلان بنانا چاہتے ہیں میری طرح کے من چلے وہ ضرور پلان بنا لیں کہ آفس کے بعد سیدھا مری جانا. ڈی جی میٹ محمد ریاض صاحب سے رابطہ ہمارا حال ہوا ہے. سر السلام علیکم, پلیز ذرا شیئر کیجیے گا آج کا موسم کیسا ہے, اس کے بعد میں پوچھوں گا آپ سے کہ آنے والے دنوں کا موسم کیسا ہے. جی آج زیادہ تر تو پارشلی کلاؤڈی رہے گا ملک کے تقریباً موسٹ آف پارٹ آف دی کنٹری میں, اور آفٹرنون کے بعد کچھ بارش ایکسپیکٹڈ ہے اسلام آباد میں بھی اور ملک کے دیگر حصوں میں. اچھا, اب سر آ جائیں مری سے سٹارٹ کرتے ہیں. کیا واقعی ایسا ہے کہ منگل کی شام سے لے کے اتوار تک وقفے سے برف باری ہونی ہے مری میں؟ جی ڈیفینیٹلی, بالکل چانسز ہے. جو اس وقت پروجیکشنز ہے ہمارے وہ یہی ایکسپیکٹڈ ہے, جو فورکاسٹ ہے یہی ہے کہ وقت کے ساتھ وہاں پہ برف باری ہوگی مری میں اور اسوسیٹڈ جو ایریا ہے. ٹھیک, مری کے علاوہ کہاں کہاں برف باری ایکسپیکٹڈ ہے؟ جی آپ نے چونکہ اسپیسیفکلی آپ یہی کہہ رہے تھے کہ میں تو اس کے علاوہ بھی جو نادرن پارٹ سے خاص کر کالام بھی اور گلیات ہے, کالام ہے, نیکسٹ جو
شمالی علاقے ہیں یہاں پہ جو سنو فال والے پوٹینشیل ایریاز ہے اس سب میں برفباری ہوگی اور اچھی برفباری ایکسپیکٹڈ ہے. سملرلی بلوچستان میں بھی خاص کر زیارت اور جو سلیکٹڈ ایریاز ہیں وہاں بھی برفباری کی چانسز ہے. ریاست ذرا یہ بتائیے گا، پنجاب کے علاقوں میں انتہائی خشک سردی پڑ رہی ہے، وہاں پر کیا بارشیں متوقع ہیں؟ دوسرا یہ کہ آپ سے ذرا گزارش ہے آپ بات کریں، تھوڑا سا ٹیکنیکل ایرر آ رہا ہے، کائنڈلی اگر آپ دیکھ لیجئے ریسیور یا موبائل فون یا ہینڈ فری کا استعمال اگر تھوڑا سا بہتر کر لیجئے. جی بالکل، جی ابھی ٹھیک ہے کسی حد تک. جی ریاست. جی بالکل، پنجاب میں بھی، اور جیسے ہم نے بتا دیا کہ بلوچستان سے لے کے بلوچستان میں بھی خاص کر جیونی، گوادر اور مارا، سملرلی جو صدرن بلوچستان میں اس میں بھی اچھی بارش ایکسپیکٹڈ ہے. سملرلی سندھ میں بھی، کراچی میں بھی، اور ساتھ ساتھ پنجاب کے جو علاقے ہیں اس میں ڈیفینیٹلی بارش ہے اور اچھی بارش ایکسپیکٹڈ ہے. مطلب کہ ماڈریٹ قسم کی انٹینسٹی کے ہے، لیکن کچھ علاقوں میں آئسولیٹڈ ہیوی فال تیز بھی ہو سکتی ہے. اور کراچی کا موسم کیسا ہے اور کیسا رہے گا اس ہفتے میں؟ جی کراچی کلاؤڈی ٹائپ ویدر، پارشلی کلاؤڈی ٹائپ ہے، اور اس میں بالکل یہ جو اسپیل آ رہا ہے کل سے اسٹارٹ ہو رہے ہیں تو اس میں ڈیفینیٹلی کراچی میں بھی بارش ایکسپیکٹڈ ہے. ٹھیک، میں اور پھر سے یہ سسٹم تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں کہ پورا ہفتہ اس طرح کچھ ٹائم کے لیے پارشلی کلاؤڈی ٹائپ ہو جائے گا، بارش رک جائے گی، لیکن یہ ہے کہ پھر دوبارہ یہ بارش کی ایکٹیویٹی رہے گی. تو اوور آل آپ کہہ سکتے ہیں کہ 3-4 دن یہ اس طرح کا جو اسٹیٹس ہے ویدر کا وہ یہی رہے گی. ٹھیک، میں دوبارہ سے مری کی طرف آ جاتا ہوں ایک سوال لے کر. آپ نے جس طرح ذکر کیا برفباری ہونی ہے اور منگل کی شام سے لے کے اتوار تک وقفے سے برفباری، آپ نے کہا اچھی برفباری ہونی ہے. اس اچھی برفباری سے کیا مراد ہے؟ کتنے سینٹی میٹر، کتنے انچ برف پڑے گی؟ کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں اور کیا واقعی اتنی برف پڑے گی کہ راستے بند ہو جائیں گے؟ ڈیفینیٹلی بالکل اس کو گیج کرنا تو مشکل ہے، وہ تو کوئی بھی نہیں کر سکے گا، لیکن یہ ہے کہ اچھی کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح گزشتہ ہوئی ہے تو کم ہوئی ہے، لیکن اس سے زیادہ ہوگی، اور اس میں ڈیفینیٹلی جو روڈ ہے اس کے اوپر بھی ہوگی تو اس میں کچھ بلاکیج کا جو پرابلم ہے وہ بن سکتا ہے. ٹھیک، تھینک یو ویری مچ سر. ساتھ موجود تھے آپ، اس سے متعلق ہم سے گفتگو کر رہے تھے، اور یہ تو بات ہم نے موسم، میں نے کہا دوسرا پرچہ اٹھا لوں نا، کیونکہ جب نیا مہمان آتا ہے تو پرچہ بھی نیا آتا ہے. ایسا ہی ہے. اچھا دوسرا یہ کہ میں تو ڈی جی میٹ کی گفتگو سننے کے بعد یہ کہوں گی کہ مجھ سمیت وہ تمام لوگ جن کے گھر کی ہیٹرز خراب ہیں، بھائی اپنے ہیٹر ٹھیک کروا لیں، کیونکہ اگلا جو ہفتہ ہے نا، یہ آج سے لے کے آنے والا پورا ایک ہفتہ بہت بھاری پڑنے والا ہے. مجھے تو بس اپنا انتہائی سوچ کے نا پریشانی لاحق ہو رہی ہے. ہیٹر ٹھیک کرا تو لیں گے، گیس آئے گی یا نہیں آئے گی یہ بجلی والی ہیٹر، انسٹنٹ ہیٹر. تو بہتر یہ ہے کہ اپنے بجلی کے بل اور گیس کے بل کم ہی رکھیے، گرم کپڑے پہنیے. چلیں بڑھتے ہیں جناب آگے، اور صبح پاکستان میں آپ کی ملاقات کراتے ہیں ایک نوجوان لکھاری سے. عمر چھوٹی ہے مگر کامیابی کی فہرست ماشاءاللہ بڑی طویل ہے. اس لیے ہم نے اتنی لمبی فہرست ہاتھ میں پکڑ لیا. پاکستان کا جو پازیٹیو امیج ہے وہ دنیا کو دکھانے کے لیے کوشش کرتے ہیں، اور دیٹ از دا ریزن کہ ابھی جو 23 مارچ کی پریڈ ہوئی تھی لاسٹ ایئر، اس میں آئی ایس پی آئی کی جانب سے جو 100 پاکستانیوں کو مدعو کیا گیا تھا پرائڈ آف پاکستان کے پیویلین میں، اس میں ماشاءاللہ ان کو بھی بلایا گیا تھا، سرٹیفکیٹ دیا گیا تھا. اسد بن اعظم ان کا نام ہے، اور جب یہ 7th کلاس میں تھے تو انہوں نے اپنی پہلی کتاب تحریر کی تھی، اور اب ماشاءاللہ 5 کتابیں وہ تحریر کر چکے ہیں. سماجی کاموں میں بھی پیش رہتے ہیں. تو آج ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں. پاکستان سویٹ ہوم کے ڈائریکٹر پروجیکٹ میں ہیں. السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام. اسد ہیپی نیو ایئر. تھینک یو سو مچ. اسد کیسی مصروفیات ہیں آج کل؟ بس آج کل سوشل ورک زیادہ رہتا ہے، ساتھ اسٹڈیز بھی چل رہی ہیں نمل یونیورسٹی سے، اور اس کے علاوہ کیونکہ اس وقت کووڈ کی صورتحال ہے تو ہم کوشش کر رہے ہیں ان بچوں کے لیے یہ کام کر رہے ہیں جنہیں بلڈ کی بہت زیادہ شارٹیج ہے. اس کے علاوہ مختلف چائلڈ ایشوز سے بات کر رہے ہیں ہم لوگ، اور کوشش کرتے ہیں کہ چائلڈ رائٹس پر کام کیا جائے تاکہ جو بچے ہیں جو کہ جن کو صحت کے حوالے سے پرابلم فیس کر رہے ہیں، جو تعلیم کے حوالے سے مشکلات کا جن کو سامنا ہے، طلباء و طالبات ہوں، تو ان کے حوالے سے ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ان کی زیادہ ہو سکتا ہے ان کی ہیلپ کی جائے. صحیح. اچھا اسد یہ بتائیے 16 برس کی عمر میں آپ نے 5 کتابیں لکھی ماشاءاللہ. اس وقت تو ہم لوگ میٹرک کے پیپر دینے میں ہی اتنے مصروف ہوتے ہیں کہ کچھ سمجھ آ جائے کہ ہم نے کس طرح سے ایگزامز پاس کرنے ہیں. یہ بتائیے وہ جو 5 کتابیں آپ نے لکھی ان کا کانٹینٹ کیا تھا، وہ کس کاز کے اوپر آپ نے لکھی ہیں؟ میری جو پہلی کتاب تھی وہ کلاس 7 میں نے لکھی تھی.
میں پاکستان ہوں کے نام سے. اور اس کے بعد پھر میں نے کلاس 9 میں عظیم مسلمان سائنسدان، مسلمانوں کی انقلاب آفری دریافتیں اور ایجادات کے حوالے سے. اس کے بعد میری کتاب کلاس میٹرک کی جب ایگزامس ہو گئے تو ان دوران میں نے چھٹیاں جو آئی تھی ان میں میں نے کتاب نشان حیدر لکھی تھی، بہادری، جرأت اور شجاعت کی زندہ و جاوید مثالیں پاکستان آرمی کے بہادر جوانوں پر. اور اس کے علاوہ یہ کہ اس کے بعد میری کتاب آئی شکریہ پاکستان، پاکستان کے روشن ستارے. اور اس کے بعد میں نے مختلف آرٹیکلز لکھے، میگزینس میں لکھا، اور دنیا بھر سے لوگوں کے پیغامات بھی آئے کہ آپ مزید لکھا کریں. اور پاکستان میری کوشش، میری جو موضوع ہے وہ پاکستان ہے. مطلب یہ ہے کہ پاکستان کے پازیٹیو امیج کو دنیا کے سامنے لے کر آئے کہ پاکستان ایک پرامن اور ایک خوبصورت ملک ہے جس نے ہمیشہ محبتیں بانٹی ہیں، امن و امان کی بات کی ہے. اچھا تھوڑا سا مجھے بتائیں کہ پڑھ کیا رہے ہیں آپ؟ میں میس کمیونیکیشن کا اسٹوڈنٹ ہوں نمل یونیورسٹی سے. اور اس کے علاوہ مختلف سماجی کاموں میں حصہ لیتے رہتے ہیں. اچھا اس کے بعد تو پھر ایک سوال بنتا ہے، عموماً میس کام کے اسٹوڈنٹس سے پوچھو کیا بننا ہے، ایک ہی سوال ہوتا ہے اور ہمارے ان باکس پہ اکثر بھرے ہوتے ہیں، ہمیں اینکر بننا ہے. آپ نے میس کمیونیکیشن کو کیوں سلیکٹ کیا، اور میس کمیونیکیشن جب چونکہ آپ کی ڈگری کمپلیٹ ہوگی آپ کا آگے کے فیوچر پلان کیا ہے؟ دیکھیے میس کام صرف لوگوں کا غلط کانسیپٹ ہے کہ صرف میڈیا کی فیلڈ ہے. اس میں آپ مختلف فیلڈز میں جا سکتے ہیں، آپ پی آر میں جا سکتے ہیں، ہر ادارے میں پی آر کا ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے. آپ میڈیا میں جا سکتے ہیں، آپ پولیٹیکل سائنسز میں آئی آر میں جا سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ سی ایس ایس میں جا سکتے ہیں. آپ بے شمار فیلڈز ہیں، بس آپ میں کمیونیکیشن سکلز ڈیولپ کی جاتے ہیں میس کام کے ذریعے. آپ کو بتایا جاتا ہے کہ آپ کے لیے دیکھیں میس کام ہر فیلڈ کے لیے ہے، اور ہر فیلڈ میں میس کام بندے کی ضرورت ہے. تو صرف میڈیا کے اینکر ہی نہیں لوگوں کا کنسیپٹ ہے کہ صرف آپ اینکر بن سکتے ہیں، بلکہ آپ بہت سے فیلڈ میں جا کر اپنا نام بنا سکتے ہیں. یہ سب سے اچھا مجھے اس لیے یہ سوال کا جواب جو ہم لوگوں کو سمجھاتے رہتے ہیں نا، ایک اسٹوڈنٹ سے لینا انتہائی امپورٹنٹ تھا، اور وہ جو کہ رائٹر ہے. کیوں شعیب؟ بالکل اس میں کوئی شک نہیں. کوئی اور کتاب جس پر ابھی کام ہو رہا ہو؟ اس کے آج کل تو میری سماجی خدمات ہے، اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ کتابوں کے ساتھ ساتھ عملی طور پر نوجوانوں کو تیار کیا جائے کہ ہم جب تک ہمارے زندگی میں عملی اقدامات نہیں اٹھائے جائیں گے ہم کامیاب نہیں ہو سکتے. وہ عملی اقدامات میں سے کیا ہیں جو ریسنٹلی آپ نے اٹھائے ہیں؟ ہماری کوشش ہے کہ ہم نوجوانوں کو جو نا امید ہیں، مایوس ہیں، آج کل آپ دیکھ لیں کہ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ یار ہم لوگ بے روزگار ہیں، نوکریاں نہیں ہیں. بھائی آپ میں اتنی قابلیت ہونی چاہیے کہ آپ خود کچھ کر سکو. نہیں میں پھر کہوں گا کہ سٹیپس کیا لیے ہیں آپ نے؟ یہ تو آپ گفتگو کر رہے ہیں کہ کرنا چاہیے، آپ نے کیا ہے اس پر؟ ہم نے لوگوں کو سب سے پہلے یہ بتایا کہ بھائی آپ بجائے نوکریوں کے پیچھے بھاگنے کے آپ اپنا کاروبار شروع کریں. ہم نے اپنے بہت سے لوگوں کو اپنا کاروبار شروع کرنے کے لیے ان کی ہیلپ بھی کی ہے، ان کی مدد کر رہے ہیں. اس کے علاوہ پاکستان سویٹ ہوم کے پاکستان سویٹ ہوم تو ہمارا ایک الگ پروجیکٹ ہے اس کے حوالے سے، کیونکہ آرفن بچوں کا ہے پاکستان سویٹ ہوم. اور کس پلیٹ فارم سے پھر آپ یہ کام کر رہے ہیں؟ جی پاکستان سویٹ ہوم اور زمد خان صاحب کی طرف سے جو یہ ہے کہ جو آرفن بچے ہیں، اب آپ آرفن بچوں کے حوالے سے بات کریں تو ہم لوگ آرفن بچوں کو کس طرح سے ٹرین کر رہے ہیں کہ پاکستان سویٹ ہوم دنیا کا پہلا کیڈٹ کالج بنا چکا ہے. نہیں میں اس پر آتا ہوں اصل، لیکن میرا سوال پھر وہی، آپ نے کہا نا نوجوانوں کو آپ یہ شعور بھی دے رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں. نوجوان جو بے روزگاری سے تنگ ہیں ان کے لیے کیا سٹیپس لیے ہیں، کس پلیٹ فارم سے لیے ہیں؟ دیکھیں وہ ہم اپنی ذات اپنے اس سے کرتے ہیں. ہم سوشل میڈیا کے ذریعے مختلف نوجوانوں کو، کیونکہ ہمارے پاس اکثر لوگ آتے ہیں ہمارے پاس جاب نہیں ہے، مجھے روزانہ ڈیلی بیسس پہ ہم ان کو یہ مشورہ دیتے ہیں کہ آپ چھوٹا سا اپنا کاروبار شروع کر لو. ہم ان کی ہیلپ آؤٹ میں صحیح سمجھ رہا ہوں کہ بیسیکلی آپ موٹیویٹ کرتے ہیں، مشورہ دیتے ہیں؟ مشورہ نہیں بلکہ ان کی ہیلپ آؤٹ بھی کرتے ہیں. اچھا، ان کی ہیلپ آؤٹ اس طرح کرتے ہیں کہ ان کو لائک چھوٹا سا اپنا بزنس سیٹ اپ سٹارٹ کرنا ہے تو ان کی جتنی ہیلپ ہو سکتی ہے فائنینشلی اور ان کو جتنا سپورٹ ہم کر سکتے ہیں. تو یہ کووڈ ٹائمز میں آپ نے کتنے ایسے نوجوانوں کو پھر فائنینشلی ہیلپ کیا ہے اور اس کے بعد انہوں نے اپنا کاروبار سیٹ کیا ہے؟ ہم نے تقریباً کافی نوجوان ہیں جن کو ہم نے سپورٹ کیا ہے، اور جن کی ضرورت، کیونکہ اکثر ہمارے پاس جو اسٹوڈنٹس ہی آتے ہیں کہ بھائی ہم اپنے اسٹڈیز کنٹینیو کرنا چاہتے ہیں، ہم اپنے خرچے نہیں اٹھا سکتے، بہت مشکل ہو چکا ہے اس دور میں اپنی پڑھائی ساتھ ساتھ لے کے چلنا. تو ان بچوں کو ہم ٹرین کرتے ہیں، ان کو مختلف امیزون کے ذریعے خود اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونے کے مواقع دیتے ہیں. ہمارے ٹیچرز ایسے موجود ہیں جن کے پاس ہم ریفر کر دیتے ہیں، وہ 2 4 6 ماہ کی ٹریننگ کے بعد اس قابل ہو جاتے ہیں کہ وہ آن لائن بہت کچھ کما سکتے ہیں، اپنا چھوٹا سا بزنس سٹارٹ کر کے بڑے بڑے کام کر سکتے ہیں.
ज़बरदस्त, ये तो बड़ी अच्छी सी बात है। लेकिन यानी वो जो ऑनलाइन बिजनेस है या वो ऑनलाइन तरीक़ों से कमाना है, ये सिखाने के लिए आप बेसिकली कनेक्ट करते हैं? कनेक्ट के साथ साथ आप देखें, मेरा काम है नौजवानों को पुरअज़्म और बाहिम्मत बनाना, कि वो आप कुछ करेंगे। हम सोचते रहते हैं बैठ कर कि यार हम कुछ नहीं कर सकते, कोई नौकरी नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। आप घर से तो निकले कम अज़ कम। आप जब घर से निकलेंगे, आप कोई सोचते हैं, कुछ बेड़ा उठाते हैं कि यार मैंने आज ये काम करके जाना है, आज मैं काम ये करूंगा, तो आप वो काम कर सकते हैं। अगर आप ये कहेंगे कि मेरे पास कुछ नहीं है, मैं बेरोजगार हूँ, मैं ये हूँ, मैं कुछ नहीं हो सकता, तो जाहिर से बात है आप कुछ नहीं कर सकेंगे। आप एक दफ़ा स्टैंड तो लें, आप एक दफ़ा कोशिश तो करें, और यकीनन इंसान को वही कुछ मिलता है। काउंसलिंग सबसे जरूरी है। मैं मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में भी जाता हूँ, लोग इस चीज़ से भी है कि भाई हमारे 6ठा 7वां सेमेस्टर है, मगर उन लोगों का इंटरेस्ट नहीं है उस डिग्री के अंदर। बहुत से करियर काउंसलिंग इतनी कमी है कि पता ही नहीं है स्टूडेंट्स को कि उन्होंने आगे बढ़ना क्या है, उन्होंने करना क्या है। आपने क्या करना है आगे? हमने नहीं, आपने क्या करना है आगे? मैंने जो है मैथ्स कॉम करने के बाद सबसे पहले तो CSS के लिए ट्राई करना है, और इसके अलावा मेरी कोशिश है कि अपने मुल्क के लिए कुछ ऐसा काम करूँ जो रहती दुनिया तक याद रहे। और सोशल सेक्टर में आने का प्लान भी है, और उम्मीद है कि इंशाल्लाह अनकरीब इससे भी आगे जाए। और अगर पाकिस्तान के लिए खिदमत करने का मौका मिला, मतलब पाकिस्तान की खिदमत तो हम रोज करते हैं, और रोज करते मतलब आप ये कह रहे हैं ना कि उस पॉइंट ऑफ व्यू से कि आपने आगे बढ़कर आप चाह रहे हैं कि कुछ करें, तो कौन सा ऐसा डिपार्टमेंट होगा कि आप सोचेंगे कि यहाँ इसको मैं जरा जाऊँ, वहाँ पे देखूँ, यहाँ पर रिफॉर्म्स करने की कोशिश करूँ? देखिए, दो हैं। एक तो हमारे पास मुख्तलिफ इदारे हैं। इस वक्त इस इदारों की मुस्तहकम और मजबूती की बात है। हम चाहते हैं कि अपने इदारों को मजबूत और मुस्तहकम मज़ीद बनाएं, ताकि कोई जो है नाअहल लोग ना आए, जो मेहनती लोग हैं, ईमानदार लोग हैं, जो करप्शन करने वाले ना हो, बल्कि ईमानदार हों और अपने मुल्क से मोहब्बत करने वाले लोग। हमारा एक कोशिश है कि पाकिस्तान, क्योंकि जब हमारे इदारे मजबूत होंगे तो पाकिस्तान मजबूत होगा और लोगों का एतमाद बढ़ेगा हमारे इदारों पर। तो हमारी कोशिश है, मेरी जहाँ तक है, कि मैं मुख्तलिफ इदारों में जाऊँ और वहाँ अपनी खिदमत अंजाम दूँ कि मुल्क को कौन सी खिदमत का जज्बा यही है। किस इदारे को देखकर आपको लगता है कि अच्छा वहाँ पर जाना चाहिए और वहाँ पर आपकी जो इनपुट है वो ज़रूरी है और उससे बेहतरी आ सकती है? ब्यूरोक्रेसी में जाना है मैंने। अच्छा। और वही बात मैं ब्यूरोक्रेसी के मसाइल नजर आते हैं आपको? मसाइल हैं, तभी तो मसाइल मुल्क में हैं। यानी हुकूमत जो कहती है कि ब्यूरोक्रेसी के इश्यूज हैं, वो दुरुस्त बात है, और आप चाहते हैं वो इश्यूज हल हों। जी हाँ। वो कैसे हल होंगे? हर इदारे में अच्छे बुरे लोग होते हैं, और खामियां भी हैं और अच्छाइयाँ भी हैं। तो हमारी कोशिश है कि देखें, ये इदारे हैं जिन्होंने मुल्क चलाना है। बिल्कुल ऐसे ही। और ये मजबूत होंगे। ये और इदारे अफराद से बनते हैं। जी जी। अफराद की सोच अच्छी होगी तो इदारा भी मजबूत होगा। मुझे एक बात और बताइएगा, आपकी इंस्पिरेशन कौन है? मेरी इंस्पिरेशन किसको फॉलो करते हैं, किसकी आइडियोलॉजी को फॉलो करते हैं? कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना मेरे लिए आइडियल पर्सनैलिटी है। काम काम और बस काम, अपनी मेहनत पे यकीन हो आपको, आप कुछ कर गुजरने का जज्बा रखते हैं, आप में हिम्मत हो, जुर्रत हो, बहादुरी हो, और अपने मुल्क से बेपनाह मोहब्बत का जज्बा हो। जब तक आपके मुल्क से मोहब्बत का जज्बा होगा ना, तो आप दुनिया के बड़े बड़े मैदान फतह कर सकते हैं। कोई शक नहीं। सबसे बड़ी ताकत मेरी है अपने मुल्क से मोहब्बत, और वो नजर भी आपकी आती है। तभी आप जो किताबें उसमें भी हम पाकिस्तानियत को ज्यादा देखते हैं। जब किताब लिखने की बात होती है तो राइटर कौन सा पसंद है आपको? किस राइटर को फॉलो करते हैं? डॉक्टर इलामा मोहम्मद इकबाल के मुझे बहुत पसंद है। बेसिकली वो शायर हैं, मगर उनकी शायरी से जो फ़लसफ़ा हमें मिलता है, शाहीन का तसव्वुर जो हमें मिलता है, आज की नौजवान, बल्कि हर आने वाली नौजवान के लिए एक मशअल राह है कि एक नौजवान की खूबी क्या होती है। वो बुलंद चटारों पर बसेरा करता है, और वो कभी मुर्दा किसी का शिकार हुआ नहीं खाता, बल्कि खुद शिकार करके खाता है। तो हमें इस वक्त ज़रूरत है एक शाहीन सिर्फ नौजवान बनने की। आज के इस नौजवान को ज़रूरत है कि वो इकबाल के शाहीन की तरह अपने जो है वो पर फैलाए और दुनिया के बुलंद तरीन फ़ज़ाओं में परवास करें। सुभान अल्लाह। बहुत शुक्रिया आज़म, असद बिन आज़म, बहुत शुक्रिया, साथ मौजूद थे आप, इससे मुतालिक हमसे गुफ्तगू कर रहे थे। एक छोटी सी ब्रेक नाज़रीन लेते हैं, उसके बाद दोबारा हाजिर होंगे एक नई मेहमान शख्सियत के साथ रहिए।
ہم سب لوگ اس قابل ہو جائیں کہ ہم معاشرے میں ہر شخص کی بات کو دلیل کے ساتھ سنیں، دلیل کے ساتھ پرکھیں اور دلیل کے ساتھ قبول کریں۔ مذہب تو ایک پیغام ہے خدا کا جو آپ تک پہنچا ہے، اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ دوسروں تک پہنچائیں۔ ایک بندہ جب اپنے اپنے حصے کا درخت لگائے گا، ایک بندہ جب اپنا اپنا دیا جلائے گا، تو کیوں نہیں ایک پراپر جو ہے وہ معاشرہ جو ہے وہ تشکیل میں آئے گا۔ ہم لوگوں کو اویئرنیس دیں گے کہ ہمیں مل کر رہنا ہے، ہمارا دین ہمیں کیا تعلیم دے رہا ہے، ہمیں دوسروں کے ساتھ رواداری کس طرح سے کرنی ہے۔ کھیلوں کی دنیا اب آپ دیکھیں گے ایک نئے انداز میں۔ چاہے بات ہو کرکٹ کے بڑھتے جنون کی یا فٹ بال کی دنیا کے جوش کی، ہم لائے ہیں آپ کے لیے سب، تبصروں سے لے کر کھیل کے ابھرتے ہوئے ستاروں، کھیلوں میں خواتین کے جمتے ہوئے قدم، NBA، موٹر سپورٹس اور دیگر کھیلوں پر گفتگو، ہار اور جیت کا ہر زاویہ۔ ہم لے کے آئے ہیں آپ کے لیے۔ دیکھتے رہیے اسپورٹس 360 صرف PTV نیوز پر۔ نیا ہے پاکستان، نیا ہے جذبہ، نئی ہے امنگ۔ خبر کے ساتھ اس پر ہو اظہار خیال، دیکھنی ہوگی درآمد سے برآمد تک کی صورتحال۔ کون سی کرنسی ہے اپ، کون سی ڈاؤن؟ معاشی خود انحصاری کیسے حاصل کی جائے؟ رکھتے ہیں نظر ریئل اسٹیٹ سے لے کر کموڈیٹیز کے اتار چڑھاؤ تک، بزنس کی ہوگی بات ماہرین کے ساتھ۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک کے بعد سیلیبریٹی لاؤنج میں خوش آمدید پروگرام میں آج ہمیں جوائن کیا ہے ایک ایسی شخصیت نے اپنی ذات میں ایک انسٹیٹیوٹ کہتے ہیں ہم انہیں، اور کہنا غلط بھی نہیں ہے۔ شاعرہ ہیں، ادیب ہیں، ویمن ایکٹیوسٹ ہیں، بے شمار کتابیں ماشاءاللہ وہ لکھ چکی ہیں۔ کشور ناہید صاحبہ آج ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ اینڈ اے ویری ہیپی نیو ایئر۔ گڈ مارننگ۔ کیسی ہیں آپ؟ یار صبح کو ٹھنڈ بہت ہوتی ہے، ہائی پورا دن ہی ٹھنڈ ہوتی ہے۔ اب تو ٹھنڈ ہی ٹھنڈ ہونے لگی ہے بہت زیادہ، اور میرا تو بہت زیادہ مسئلہ ہے یہ چھینکنے کا، کھانسنے کا، زکام کا۔ جب موسم چینج ہوتا ہے کہ آپ کے ساتھ بھی یہ چلتا رہتا ہے؟ نہیں، مارننگ اکثر شام کو ہونی چاہیے اب ہے مارننگ شام کو ہونی چاہیے، کتنی خوبصورت بات کی، تاکہ بندہ آرام سے، یا پھر پروگرام کوئی ہو ٹی وی پہ، آرام سے آپ دلائی لے کے بیٹھے ہوں، مونگ پھلیاں سامنے رکھی ہوں، تب مزہ آتا ہے۔ میں بھی اکثر یہی سوچتا ہوں کہ صبح تھوڑی اور تاخیر سے ہونی چاہیے، بچے بھی آرام سے اٹھ کے اسکول جائیں، ورنہ آنکھیں ملتے ملتے جاتے ہیں۔ تھوڑا سا مجھے پلیز بتائیں، آپ کو تمغہ برائے حسن کارکردگی بھی دیا گیا حکومت پاکستان؟ تمغہ برائے حسن کارکردگی نہیں دیا گیا؟ اوکے، یہ ہلال امتیاز ہے، اوکے، اور پھر اس کے بعد ہلال اب کیا ہے، ستارہ امتیاز دیا گیا پہلے، اور پھر ہلال امتیاز، دونوں اعزازات سے آپ کو نوازا گیا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، زبردست۔ تو کشور صاحبہ، یوں تو آپ نے بہت سرو کیا پاکستان کو، اور ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے آپ کی جو خدمات ہیں وہ، اچھا آپ جب سے بات کرے تھے ویمن ایکٹیوسٹ کی بات کرے تھے، وہ اس کو آپ کس طریقے سے سپورٹ کرتی ہیں؟ ہم ویمن ایکٹیویزم کو فیمنزم سے جوڑ دیتے ہیں، is that true؟
देखो, औरत होना बजाते खुद उस जमाने में जब मैं नौजवान लड़की थी। अच्छा, मतलब आप मान रही हैं कि अब वो जमाना चला गया जब आप कभी जवान हुआ करती थी? बिल्कुल ये नहीं कह रही मैं, अभी तो मैं जवान हूँ, क्योंकि वो हाफिज साहब कह गए और मलका फुकराज ने गा दिया। बिल्कुल। बस मैंने तो 38 साल सरकार की नौकरी की, और जब 25 साल से औरतों का काम किए जा रही हूँ। और औरतों का काम क्या है? ये शऊर जगाना कि हम आपकी हैसियत कोई है, ये ज़रूर बताना होता है। और फिर ये कि हमारी औरतों को काम बहुत आते हैं, खूबसूरत, नो डाउट, उनको डेवलप करना, उनको सामने लाना, और उनको ये बताना कि इससे तुम कितनी कमाई कर सकती हो, तुम्हारी कितनी आमदनी हो सकती है, और तुम कैसे अपने पैरों पे खड़ी हो सकती हो। ज़बरदस्त। किश्वर साहिबा, अदब एक तवील सफ़र आपका। तुम लोगों की चाय नहीं आई, मेरी चाय आ गई। हमने वैसे आपके लिए कॉफी मंगवाई है। पी ली है। हाँ, मैंने तो कहा आ रही है कॉफी, आपकी भी आएगी, हमारी भी आएगी। अच्छा, आएगी इंशाल्लाह, उम्मीद है। वो दिन तो किसी दिन आएगा। वो दिन तो किसी दिन आएगा। अच्छा, मुझे ये बताएं किश्वर साहिबा, चाय के अलावा क्या पसंद है आपको? चाय के अलावा क्या पसंद है? चाय की तो मुझे मालूम है, चाय से तो मोहब्बत है आपको। चाय तो बिल्कुल पसंद नहीं, इस लिहाज से कि सुबह की चाय बस चाहिए। अच्छा, अगर आप ये ना कहते कि सुबह की चाय में उठा के ले आनी थी चाय इस तरह। अखबार पढ़ना और सुबह की चाय पीनी, और उसके बाद बैठ के ये सोचना कि आज के लिए मेरी दिमाग ने क्या क्या मेरे सामने रखा हुआ है। वाओ। कभी होता है कॉलम लिखना है, कभी होता है कि मजमून लिखना है, कभी होता है किसी मीडिया के लिए ब्लॉग लिखना है। बहुत लिखना पढ़ना, इसके अलावा और कुछ क्या मूंगफली खाना। ये लिखना, पढ़ना और मूंगफली खाना, और चाय सिर्फ सुबह पीना अखबार के साथ। क्या बात है। अच्छा, मुझे बताएं, अदब का एक तवील सफर है माशाल्लाह आपका। इस अदब के सफर में क्या खोया क्या पाया? मंजिल मिली के सफर जारी? सफर तो जारी है, और मंजिल नहीं मिला करती। मंजिल नहीं मिला करती। आप चलते रहते हैं, आगे बढ़ते रहते हैं। कभी खाई आती है, कभी गारा आता है, और कभी सितारे आते हैं, और कभी पानी आता है, और कभी दरिया आता है, और कभी आबशार आता है। वाह। ये सब चीज़ें आंखें देखती हैं, दिल में उतरती हैं, और दिल करता है कि इनको कागज़ पे लाया जाए। वाह। अब लाती रहती हूँ मैं कागज़ पे। मसलन अगर मैं ये कहती हूँ, मैं ऑस्ट्रेलिया में थी, पानी चारों तरफ देख के, तो मैंने कहा कि मेरी आंखों में दरिया झूलता है, ये पानी अब किनारा ढूंढता है। वाह वाह। तो इसलिए ये चीज़ें जो हैं, जब तक आप गौर नहीं करते अपने ज़माने पर, अपने माशरे पर, अपनी उन लोगों पे जो सुबह कागज़ चुनती हैं और कोई टुकड़े जमा करती हैं, और उन लोगों को भी देखना पड़ता है जो डस्टबिन में से खाना तलाश करते हैं। पहले मैंने यूरोप में ये देखती थी, अब हमारे मुल्क में भी हो गया कि इस तरह गरीब भी हैं और नशे वाले लोग भी हैं। तो इन सब के ऊपर काम करना और इनके ऊपर कोई नए उसूल तय करने, लोगों को तैयार करना, ये हम लोगों की सबकी जिम्मेदारी है, जिसमें तुम दोनों भी शामिल हो। बिल्कुल शामिल है। हाँ। अच्छा, इसमें आपका ने एक तहरीर लिखी थी, एक नज़्म लिखी थी जब मलाला यूसुफजई पर हमला हुआ था, और उसके बाद आपने एक नज़्म तहरीर की थी, वो जो बच्चियों से भी डर गए। अगर उसके चंद अशार, चंद मिसरे आप हमें सुना दें। क्योंकि आप शिद्दत पसंदी के खिलाफ एक तवाना आवाज़ है माशाल्लाह। देखिए, वो तो इसलिए कि अब तक डरे हुए हैं, वो तो बच्चियों से अब तक डरे हुए हैं। औरतों को तो इजाज़त नहीं दे रहे बाहर आने की, और अगर अखबार में तस्वीर आती है तो उस औरत की तस्वीर आती है जो बुर्का पहने हुए रोटी पका रही है। तो औरत को इतना बांध के रखने के लिए, इतना तो भैंस को भी नहीं बांध के रखते, उसको भी खुला छोड़ देते हैं। आप जाके आप अपने कुत्तों को आज़ाद कर देते हैं कि वो ज़रा घूम के आएँ। तो इंसान है। मतलब आप ये समझती हैं कि अभी भी इस कदर मुआशरे की इस्लाह करने के बावजूद ख़वातीन पर अभी भी वो पाबंदियां हैं, वो जकड़ी हुई हैं बहुत सारी मुआशरे की पाबंदियों में। देखिए, फाटा में हमने आज़ादियाँ करवाई हुई थी,
अब फिर फाटा में कह रहे हैं कि जी वो पाबंदियां होनी चाहिए, तो ये नहीं। वो नज़्म जो मैंने लिखी थी वो ये थी कि वो जो बच्चियों से भी डर गए, वो जो इल्म से भी गुरेज पा, करें ज़िक्र रब्बे करीम का, जो हुक्म देता है इल्म का, करें उसके हुक्म से मावरा ये मनादियाँ, न किताब हो किसी हाथ में, न ही उंगलियों में कलम रहे, कोई नाम लिखने की जा ना हो, ना हो रस्म इसमें जना कोई। वो जो बच्चियों से भी डर गए वो यहीं कहीं है करीब में, इन्हें देख लो इन्हें जान लो, नहीं इनसे कुछ भी बैद शहर ज़वाल में। रखो हौसला, रखो ये यकीन कि जो बच्चियों से भी डर गए वो हैं कितने छोटे वजूद में। वाह, खूबसूरत। किश्वर साहिबा, अदम बर्दाश्त का एक माहौल है, आज का दौर और माजी का दौर। अदब के तनाजुर में पूछ रहा हूँ कि अदम बर्दाश्त को कहाँ देखती हैं, पहले और अब में क्या फ़र्क है? अदम बर्दाश्त पहले इतनी नहीं थी, वो और तरह से थी। मसलन ये कि हम लोग बाहर निकलते थे बुर्का ओढ़ के भी, तो लोग स्कूल जाने पे एतराज़ करते थे, कॉलेज जाने पे दो बसें बदल के जाना पड़ता था, वो एतराज़ थोड़ा बहुत होता था लेकिन कोई छेड़ता नहीं था। वाह। हम आराम से चले। मेरे साथ एक दो लड़कियां वो भी जाती थीं बस में जो पोलियो की मरीज़ थी, लेकिन वो इतनी हिम्मत से पोलियो की मरीज़ होने के बावजूद वो बस में चढ़ के जाती थी। हम लोग बस में चढ़ के जाते थे, बस में चढ़ के घर आते थे। किस शहर में? बुलंद कृष्ण नगर, लाहौर, और अच्छा। फिर चल थे। लेकिन ये कि एतराज़ात तो उस वक्त थे, लेकिन बंदिशें कम करने के लिए हम लोगों को खुद बढ़ना पड़ा। मसलन जब मैं पहली दफ़ा रेडियो पे आई, फर्स्ट ईयर में थी, ओके, और जब पहली दफ़ा टीवी पे जो आपके प्रोग्राम शुरू किए वो हम लोगों ने शुरू किए बिल्कुल, सन 64 पे। बिल्कुल। तो सारे इंटरव्यूज़ मैंने डॉक्टर मोहिउद्दीन से लेके और सारे जितने अल्लामा इकबाल के अशार जिसने वजाहत की उसको सुनाया। तो ये काम हमें रेडियो ने सिखाया, टीवी ने उसको बढ़ाया, और फिर ये कि हमारा अपना पढ़ना लिखना जो था वो काम आया। रेडियो और टीवी पे अदबी प्रोग्राम मैंने इतने किए कि मैं जब अलीगढ़ गई तो आले अहमद सरूर साहब ने कहा कि हम लोग वो सारे प्रोग्राम जो तुम रेडियो पे करती हो, अदीबों के इंटरव्यू, उन्हें हमने अपने कोर्स में शामिल कर लिया है कि लिटरेरी प्रोग्राम वो भी करंट अदब पे हमारे यहाँ नहीं होते, तो वहाँ नहीं होते, हमारे यहाँ तो हो रहे थे। तो ये चीज़ें हैं जिनको तुम्हें रिवाइव भी करना है। यहाँ हमारे इदारों को भूल गया है कि ये खुदा बंदे से खुद पूछे, खुदा बंदे से पूछता रहता है, और जब बंदे से पूछता है तो बंदा आजिज़ हो जाता है कि जब देखता है कि 3 साल की बच्ची कूड़े पे पड़ी थी, जब देखता है 1 साल का बच्चा जो था उसकी आंखें निकाल दी गई, तो फिर तुम्हारा सांस और मेरा सांस रुक जाता है कि हम इस माहौल में नहीं पले। पर ये माहौल आया कैसे? माहौल आया क्योंकि आपने मज़हब और अदम बर्दाश्त दोनों को यकसां कर दिया, दोनों को मिला दिया कि अगर उनकी बात नहीं मानोगे तो 1 मिनट में आपको काफिर कह देंगे, आपको मज़हब से खारिज कर देंगे, आपके साथ ही सारी बातें करेंगे। कोई ये नहीं सोचता कि रूमी का मज़हब क्या था और खुसरो का मज़हब क्या था, और कैसे वारिस शाह ने लिख लिया था और कैसे बुल्ली शाह ने लिख लिया था। वो मज़हब को नहीं पूछता था, वो बताते थे कि किस तरह से अल्लाह के करीब हो सकते हैं। शेर से कहते थे। तो शेर ने ही मुझे भी आज तक ज़िंदा रखा है। शेर नहीं कहूँगी तो मर जाऊँगी। तो कुछ चंद अशार अगर आप हमारी नज़र कर देंगे। अरे याद तो ज़ुबानी नहीं होते, शायद करती हूँ। उसमें एक सुबह में उठी तो शेर मुंह में था।
ان پہ شعر تھا کہ اپنی بے چہرگی چھپانے کو آئینے کو ادھر ادھر رکھا، اور اس قدر تھا اداس موسم گل، اس قدر تھا اداس موسم گل، ہم نے آب رواں پہ سر رکھا، کلمہ شکر کی محبت نے ہم کو تمہید خواب تک رکھا۔ واہ، تو اس طرح مجھے مسلسل اس لیے نہیں یاد رہتے کہ میں لکھتی ہوں اور رکھ دیتی ہوں۔ پہلے لکھتی تھی گھر میں، اماں کے سامنے نہیں آتی تھی، ابا کے سامنے نہیں آتی تھی، دفتر میں لکھ لیتی تھی، دراز میں رکھ دیتی تھی، تو اس لیے چیزیں یا مشاعرے پڑھتی نہیں میں، کیونکہ نوکری جب کر رہے ہو آپ تو آپ کو رات کو 2 بجے تک مشاعرہ نہیں پڑھ سکتے، ایسے ہی ہے، بالکل اس ایسے ہی ہے۔ لیے نوکری جاری تھی، شاعری جاری تھی، کام جاری تھا۔ ماہ نو میں نے نکالا، پی این سی کو میں نے چلایا، اور پھر یہ کہ نیشنل سینٹر کی پہلی خاتون تھی جو میں، جس نے کہ نیشنل سینٹر کے ذریعے سے سارے لاہور کے جتنے نوجوان ادیب، جس میں اعتزاز بھی شامل ہیں، ایسے مسعود بھی شامل ہیں، ان سب کو اسٹیج پہ بلا کے گفتگو کروائی۔ اچھا، یہ جس دور کا آپ ذکر کر رہی ہیں اس کا حوالہ اگر ہم جان ایلیا، منیر نیازی، ایک کہا جاتا ہے کہ ان میں بھی ایک تکرار رہا کرتی تھی، تکرار رہتی تھی، ہاں، اپنے اپنے اشعار کو کہنے کے حوالے سے۔ ان دونوں میں تکرار تو کبھی نہیں ہوئی، کیونکہ منیر نیازی تو اپنا بے نیاز آدمی تھا، اس کو جب جی چاہتا تھا وارث شاہ کو اون کر لیتا تھا، اور جب جی چاہتا تھا کہہ دیتا تھا ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں، اور یا پھر جب دل کرتا تھا تو اس کو میری زندگی میری تھی بسر اس نے کیا۔ اس لیے منیر نیازی تو اپنی ذات کا ایک انوکھا شاعر تھا، جسے اپنا خانپور شہر یاد آتا تھا، اور جو وہ لفظ استعمال کرتا تھا جو عام لوگ شاعری میں استعمال نہیں کرتے۔ اچھا، لیکن جان ایلیا جو تھا، جان ایلیا کو چھوٹے چھوٹے شعر کہنے کی، چھوٹے مصروں میں، بالکل، مطلب روز ایک چیز ٹوٹ جاتی ہے، کس کا اعتبار کرے اور کیا، یہ ساری چیزیں وہ جان ایلیا تھا۔ لیکن شاعروں میں بہت اچھے شعر کہنے والے میں احمد فراز ہے، بے شک، اس نے شاعری میں رومانوی شاعری زیادہ کی ہے احمد فراز نے، انہوں نے رومانوی شاعری زیادہ کی، لیکن محاصرہ جیسی نظمیں بھی لکھی، اور پھر یہ بھی کہا کہ بلند ہاتھوں میں زنجیر ڈال دیتے ہیں، اس لیے اس کے خلاف وہ کہا۔ تو اور پھر یہ کہ شاعری میں اگر آپ اپنے مقابلے میں زمانے کو نہ دیکھیں، ہمیں تو اس زمانے کا سامنا کرنا پڑا جو ضیاء الحق کا تھا، جب ہماری کتابیں سینسر ہوتی تھیں، جب قرآن شریف کی آیتیں بھی سینسر ہوتی تھیں، اور میں ڈائریکٹر پبلیکیشن تھی، تو میری ذمہ تھا کہ میں وہ اٹھا کے لے جاؤں چیزیں، اور سیکشن آفیسر جس کو پتہ نہیں کسی چیز کا، وہ شاعری کو سینسر کر رہا ہے، وہ ادب کو سینسر کر رہا ہے۔ جیسے میں نے کہا کہ ایک نظم تھی جس میں تھا کہ جو ایک شب ہم گزار لیں گے، تو وہ کہنے لگا سیکشن آفیسر کے شب نکال دیجئے۔ تو میں نے کہا اچھا سنو، میں اس میں دن کر دوں؟ ہاں میڈم ٹھیک ہے۔ جب کر دیا دن تو اس سے کہا کہ میں نے کہا یہ اور فوش ہو گیا تمہارے خیال میں، دن میں رات شامل ہوتی ہے۔ تو اس طرح کی حرکتیں ہم نے صحیح ہیں، اور پھر اس کے اوپر شاعری بھی کی ہے۔ تو شاعری کرتے رہنا اور لکھتے رہنا اور پڑھتے رہنا، دنیا بھر کا ادب پڑھتے رہنا۔ آپ مارکیز کو پڑھ لیتے ہیں، آپ دنیا کے ادب میں اس وقت دیکھیں، ہر لکھنے والا چاہے مصر کا ہو اور چاہے تنزانیہ کا، جسے اس وقت نوبل پرائز ملا ہے، وہ اپنے ماضی کو یاد کراتا ہے کہ میرا ماضی ایسا تھا جس میں میں رہا اور اب میں کہاں پہنچ گیا ہوں۔ تو ماضی یاد کرنا ہمیں اس لیے بھی ضروری ہے کہ ہم نے انگریزوں کی غلامی سہی ہے۔ ہمارے والدین جو تھے وہ سر سید کے فالوور ضرور تھے، لیکن اس میں یہ بات نہیں تھی کہ
औरतों को तालीम नहीं देनी। सर सैयद पहले शुरू में ये कहते थे कि अभी तो मर्दों को दी जाए। तो हमारे सारे भाई जो थे वो अलीगढ़ पढ़ते थे, मामू और आगढ़ी, और हम लोग घर में पढ़ते थे। हमारी अम्मा ने कहा कि ये नहीं होगा, लड़कियां भी पढ़ेंगी। और जब ये कहा तो मेरे नाना जो मजिस्ट्रेट थे उन्होंने कहा कि फिर तुम मेरे घर नहीं आओगी। तो अम्मा ने कहा मैं नहीं आऊंगी, बच्चियां उस वक्त स्टैंड लिया। अब्बा ने कहा मैं तुम्हें जितने पैसे देता हूँ उतने ही दूंगा। उन्होंने कहा मैं आधी रोटी खिलाऊंगी इसे, लेकिन बच्चियों को पढ़ाऊंगी। खूबसूरत। यूं हमारे अहद की माएँ थी। लेकिन वो भी कहते ना कि हर इंतहा की ला इंतहा नहीं होती। जब कॉलेज का ज़माना आया तो अम्मा नाराज़ हो गई। अच्छा। कि बस पढ़ लिया, 10वीं कर ली, पढ़ लिया, बस अब इसके बाद रिश्ता आएगा, शादी हो जाएगी। मैंने अपने दिल में कहा पुत्र जी ये तो नहीं हो सकता। फिर उन्होंने खैर रोने धोने के बाद और तक बहुत हड़ताल करने के बाद दाखिले की इजाज़त मिल गई। अच्छा। तो अब कॉलेज का दाखिला जो था वो दरवाज़ा था मेरी शायरी के खुलने का, मेरी तकरीरों के खुलने का, मेरे मजमूनों को खुलने का, और सबसे मिलने का। आबिद साहब हों, कैसान दानिश हों, कि कोई हो, फैज साहब हों, सूफी साहब हों, सबके साथ बैठ के शेर सुनने, शेर पढ़ने, उनसे कुर्रतुल ताहिरा से की पूरी शायरी जो अरबी और फारसी में है वो बैठ के बाकायदा ज़मीन पे बैठ के उनसे सुनी और सीखी। तो जब तक आप इल्म सीखते नहीं और हासिल नहीं करते तो हम अगर कुछ हैं तो कुछ नहीं है, सिवाय इसके कि हमारे बड़े बहुत अच्छे थे। तो किश्वर आपा, आपने कहा ना कि आपने ठान ली कि नहीं मैंने तो कॉलेज में दाखिला लेना ही लेना है। कितने बहन भाई थे आप लोग, या आप इकलौती बहन थी? मैं दरमियानी थी। अच्छा। इसलिए मुझे इधर से भी पढ़ता था, इधर से भी पढ़ता था। प्यार भी इधर से भी मिलता था, इधर से भी मिलता था। ज्यादा शरारती थी आप? हैं? शरारती ज्यादा थी? नहीं, शरारती तो बिल्कुल नहीं थी। मैंने कोई गुड़िया शुड़िया नहीं खेली। अच्छा। मैंने भाइयों में मुझसे बड़े भाई थे, मुझसे छोटे भाई थे, हम तीनों मिलके तो हेयर कट गुड्डी उड़ाते थे या गुल्ली डंडा खेलते थे। इसीलिए पूछ रही, ये हेयर कट आपने फिर शुरू से यही रखा? हाँ। अच्छा। वाह। नहीं, बाल तो मेरे बहुत लंबे थे। अच्छा अच्छा अच्छा। वो मैंने खुद ही काट दिए। खुद? हाँ, खुद ही काट दिए, इसलिए कि मेरे पास काम बहुत था, बच्चे पालने हैं, ये बाल संभालने के, बच्चे पढ़ना है, यूनिवर्सिटी पढ़ना है, शायरी करनी है, सब कुछ करना है। मास्टर्स इकोनॉमिक्स में कर रही थी, कोई छोटी चीज़ नहीं थी, तो सारे काम करने थे। और उस ज़माने में तुम्हारी ये टैक्सियाँ भी नहीं थी। हम लोग उनके तो इतनी मुश्किल भी थी कि हम लोगों के लिए औरतें जो हम मुलाजमत में थी सरकारी, उनके लिए बाथरूम भी नहीं थे। हम लोगों को घर जाके टांगे में बैठ के घर जाके बाथरूम। अच्छा, तांगे की सवारी की हुई है आपने? तांगे की सवारी की हुई है आपने? तांगे की सवारी हमारे जमाने में थी। टांगे और बस की सवारी, दो ही सवारियां तो थी। हाँ। और चाराने सवारी लक्ष्मी चौक में खड़ा होता था टांगा। हाँ, और उसमें बैठ के तो आप जा सकते थे, लेकिन उनके रूट भी मुकर्रर थे, हर जगह टांगा नहीं जा सकता था। पहले टांगा माल रोड पर भी चलता था, और कुछ लोग थे बड़े शौखे जो अपना टांगा अपना रखते थे और घंटी बजाते थे और बैठते थे अकड़ के कपड़े पहन के। तो ऐसे भी शोधे नौजवान लोग देखे आपने। लाहौर तो बहुत चीज थी। लाहौर ही में सारे जजेस जो थे वो माल रोड पर सैर किया करते थे। सारे मौलाना हामिद अली खां और मौलाना सारे लोग जो थे ये माल रोड पे सैर करते हुए एक दूसरे से मिला करते थे। हम सूफी साहब के साथ होते और फैज साहब या आबिद साहब के, तो सारे लोग उनके घुटनों को आके हाथ लगाते थे कि वो उनके उस्ताद रहे थे। आज के उस्तादों को मार पड़ती। आज के उस्ताद अगर डांट देता है बच्चे को तो उसके माँ बाप आके कहते हैं कि आपको ये कैसे हौसला हुआ कि तुमने डांट दिया। बिल्कुल ऐसे ही है। हम लोग तो बहुत ही अच्छे खूबसूरत जमाने में पले हैं कि हमारे ज़माने में बैतबाजी होती थी। हाँ, हमारे ज़माने में तालीमी ताश खेले जाते थे। हमारे ज़माने में कॉलेजों में ड्रामे होते थे, सारी चीज़ें होती थी। और
ہم ہی لوگوں نے دیکھا کہ کیسے ناہید صدیقی اتنی سی ہے اور اس کو ڈانس سکھا رہے ہیں مہاراج، اور مہاراج 2 گھنٹے تک اس کو پریکٹس کراتے تھے، اور پھر اس کے بعد مکھن کا پیڑا لے کے اس کے منہ میں ڈالتے تھے اور کہتے تھے چل کھا جا. میں کہتی تھی کیوں کہہ رہے ہیں مہاراج؟ کہنے لگے ساری انرجی اس کی 2 گھنٹے میں نکل گئی ہے، اب اس کے اندر کچھ نہیں ہے، اب اس کو میں نے طاقت دوں گی جب تک اس کا اسٹیمنا ڈیولپ ہوگا. اس طریقے سے ہوتے تھے. اسی طرح ہم لوگ جب شاعری کرتے، مجھے نئی شاعری جب میں نے کی اور جب میں نے لکھا کہ کچھ یوں بھی زڑ زڑ سی ناہید آج تھی، کچھ اوڑھنی کا رنگ بھی کھلتا ہوا نہ تھا، تو عابد علی عابد صاحب میں ریڈیو کے مشاعرے میں پڑھ رہی تھی، کھڑے ہو گئے، کہنے لگے یہ نیا لہجہ آیا ہے. اخلاق احمد دہلوی اس وقت کمپیئرنگ کر رہے تھے، لائیو جا رہا تھا مشاعرہ ریڈیو پہ، تو انہوں نے کہا کہ بیٹھ جائے. انہوں نے کہا نہیں میں کھڑا ہوں، اس لڑکی کو میری جگہ دوبارہ پڑھایا جائے. زبردست. یہ حوصلہ تھا جو ہمارے بڑے ادیب دیا کرتے تھے ہمیں. اور ہماری جس پہ کبھی کبھی فیض صاحب کہہ دیتے تھے ارے تم لڑکیوں کی طرح کیوں شعر کہہ رہی ہو، تو میں نے کہا میں لڑکی ہوں اور بتاتی ہوں کہ میں لڑکی ہوں. تو پھر وہ کہنے لگے ہاں. پھر فہمیدہ بھی آ گئی، فہمیدہ شعر کہنے لگی، تو اس طرح سے میرے ساتھ وہ بھی مل گئی. کیونکہ ہماری ادا بہن صاحب غزل باش یہ شاعرات تھیں ہم سے پہلے، لیکن انہیں روایتی شاعری کرنے کا حکم تھا کہ تم نے اپنا نام نہیں لینا، تم نے محبت کا اظہار نہیں کرنا، تم نے عشق کا لفظ استعمال نہیں کرنا. تو اس لیے اور پھر ہم مختلف نکلے. عشق تو ہم نے بھی کیا اور استعمال بھی کیا، لیکن اس طرح سے نہیں جیسے ہمارے آج کے بھی بڈھے شاعر بھی شاعری میں عشق کیے جاتے ہیں، زندگی کو اور کچھ نہیں سمجھتے سوائے عشق. آپا وقت بہت مختصر ہے، لیکن یقین جانیے اس نشست کا بہت مزہ آیا. ایگزیکٹلی میں یہ کہوں گی کہ شاید جو ہمارے ینگسٹرز ہیں جو دیکھ رہے ہوں گے انہیں بڑا دھیما لگا ہوگا یہ مزاج، یہ گفتگو، لیکن جب آپ بات کر رہی تھی تو جو ہماری مائیں ہیں، ان کی مائیں ہیں یا ہماری نانی دادی ہوں گی، شاید انہیں آج ان کے دور کی کوئی شخصیت دیکھنے کو ملی ہوگی اور انہوں نے اسے بھرپور طریقے سے انجوائے کیا ہوگا. تو یوں کہہ لیجیے کہ یہ جو آج کا سیلیبریٹی لاؤنج تھا ہماری ان نانی دادی اور ہماری ماؤں کے نام ہے کہ جن کے دور میں آپا جیسے لکھاری ہوا کرتے تھے اور ریڈیو پر صرف انہی کی آواز ہوا کرتی تھی. بالکل وقت ہوتا تو ضرور سوال کرتے، قیام پاکستان کی کوئی میموری بھی ان سے ہم کہتے شیئر کریں، لیکن وقت ہو گیا ختم. انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ ملاقات کشور صاحبہ سے ضرور ہم کریں گے. وقت ہو گیا ختم، ملاقات کل کریں گے. اللہ حافظ.